देख रहे हैं प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची। मैं हूं आपकी होस्ट साइफी जी। अगर हमारा आपका साथ बंद रहता है सुबह 9 से 11 तक मंडे टू फ्राइडे, और आज भी आपके सामने मौजूद है बहुत सारी खबरों, तबसरों, बेबाक सब्जियों के साथ। सबसे पहले बात कर लेते हैं जी कल के दिन की बड़ी अहम जो है वो स्टेटमेंट, और वो स्टेटमेंट ये है कि जी एस्टेब्लिशमेंट से नून लीग के मामला काफी हद तक ठीक हो गए। ये कहना था राणा मशहूर साहब का, जो कि नून लीग के, अगर ये कहा जाए कि जी एक्स जो है वो मिनिस्टर भी रह चुके हैं, पंजाब असेंबली के स्पीकर भी रह चुके हैं, तो उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया। और नून लीग की सीनियर रहनुमा है उनकी जो है वो क़यादत में से, सीनियर लीडरशिप में से, और उन्होंने कल ये इंकशाफ किया जिसके बाद एक नया पंडोरा बॉक्स खुल गया। उसके बाद पीटीआई से अलग जवाब आ रहे हैं, DGISPR साहब ने भी प्रेस ब्रीफिंग कर डाली। दूसरी जानब जी नून लीग जो है वो खुद भी वजाहत तलब करने लग गई उनके स्टेटमेंट की, तो बड़ी अचंभे की बात है। वैसे तो कुछ हमारे मौजूद एंकर साहबान ऑलरेडी इंतबाह दे दिया था उन्होंने दो चार दिन पहले ही कि जी ये जो हुकूमत है, ये हुकूमत कोई कह रहा था 3.5 महीने की जो है वो मुद्दत पूरी करेगी, कोई कह रहा था 8 महीने की सिर्फ मुद्दत के लिए आई है, कोई कह रहा था कि साल डेढ़ साल लगेगा खाली इस हुकूमत को। तो ये हुकूमत के जो मामलात हैं और जो हुकूमती सतह पर जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि कंफ्यूजन्स हैं और सिचुएशन है, वो किसी और करवट बैठती हुई नजर आई। डेफिनेट सी बात है, स्टेटमेंट दिया है उसके पीछे कोई ना कोई बात तो होगी। क्या बात है क्या नहीं है आज इस पर बात जरूर करेंगे, लेकिन एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक की जानब जाऊंगी, उसके बाद वापस सारे स्टेटमेंट देखते रहे। गुड मॉर्निंग कराची। वेलकम बैक एक मरतबा फिर, गुड मॉर्निंग कराची जी, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। और ब्रेक पर जाने से पहले बात हुई कुछ राणा मशहूर साहब के स्टेटमेंट के हवाले से जी। स्टेटमेंट बड़ा चर्चा जिसका रहा है, उन्होंने क्या दावा किया वो भी आपको बताते हैं। उन्होंने कहा कि नून लीग से एस्टेब्लिशमेंट और इदारों के मामला बहुत हद तक ठीक हो चुके हैं। इदारों के थिंक टैंक को एहसास होता जा रहा है कि शहबाज शरीफ वजीर आजम के लिए बेहतर च्वाइस है। मजीद कहा कि शहबाज शरीफ अगर वजीर आजम होते तो मुल्क को ये हालात देखने नहीं पड़ते। शहबाज शरीफ हमेशा से एस्टेब्लिशमेंट के लिए काबिल कबूल रहे हैं। इलेक्शन में जीतने वाली पार्टी को घोड़ा समझा गया था, मगर वो तो खच्चर निकले। आइंदा 2-2.5 माह है, पंजाब में पीटीआई की अक्सरियत बहुत मामूली है, वहाँ हालात बदल सकते हैं। एक निजी चैनल से वो गुफ्तगू कर रहे थे जिस वक्त उन्होंने ये स्टेटमेंट दिए, जिसके बाद मुस्लिम लीग नून का जो के जो राणा मशहूर है, इनका ये जो बयान है उसने उसको मुस्लिम लीग नून ने मुस्तरद कर दिया और वजाहत तलब करी। मरियम औरंगजेब साहब साहिबा को ये ड्यूटी लगाई उनकी, और उन्होंने कहा कि जी हम जो है इससे रिग्रेट करते हैं, मुस्तरद करते हैं, इसको डिनाई करते हैं, और हम जो है वो उल्टा इसकी वजाहत तलब करें। दूसरी जानब फवाद चौधरी साहब भी बोल पड़े, DGISPR भी प्रेस ब्रीफिंग करने लग गए, उन्होंने भी जो है वजाहतें देनी शुरू कर दी। तो ये सिलसिला कल बहुत जो है स्टार्ट हुआ है, जो अभी तक चल रहा है। क्या सच्चाई है क्या नहीं, आज इस पर भी बात करेंगे। बिल्कुल जी, एक बड़ा अहम मामला है साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब की रिहाई के बाद, और जो फैसला आया है उस पर वैसे ही बहुत सारे सवाल जो है वो खड़े हो रहे थे। एक नई बहस का आगाज हो चुका था, और इसी दौरान हमने देखा कि मामला दूसरी तरफ चले गए। शहबाज शरीफ साहब जो कि अब कौमी असम्बली में ज़्यादा मुतहरिक नज़र आते हैं और कौमी असम्बली के मेंबर हैं, इससे पहले वो पंजाब असम्बली में हुआ करते थे, और उनके हवाले से इसी तरह की बातें जो हैं वो माजी करीब में भी की जाती रही हैं। मुस्लिम लीग नून के जो सीनियर रहनुमा हैं कहीं ना कहीं इस बात को किसी न किसी अंदाज में कहते रहे हैं, लेकिन उसके बाद हमने देखा कि राणा मशहूर साहब वो पहले शख्स बने जिन्होंने खुलकर ये बात कही। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस बयान के पीछे क्या मुहरकात हो सकते हैं, क्या समझते हुए उन्होंने ये बयान दिया, ये जानना सबके लिए बहुत ज़रूरी है। पार्टी ने तो पहले ही इस बयान से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया, लेकिन लोगों के जहनों में बहुत सारे सवालात अभी भी मौजूद हैं, और इस वक्त पे इस अहम मोड़ पर क्यों इस तरह के बयान देने की ज़रूरत पेश आ रही है, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। पंजाब के अंदर यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजिशन इस वक्त ऐसी है बिल्कुल कि उनको जो है आसानी से जो है वो नंबर्स में पीछे छोड़ा जा सकता है। यकीनन बहुत सारी चीज़ें वो भी फोर्सी कर रहे होंगे जिसके पेश नज़र उन्होंने इस तरह की स्टेटमेंट दी है, और बहुत सारे अभी ज़मीनी इंतखाबात भी होने बाकी हैं, तो यकीनन नताइज को मद्देनज़र रखते हुए इस तरह की बात उन्होंने की होगी। लेकिन सवाल यही है कि पार्टी अब इसके ऊपर क्या वजाहत देती है और किस तरह
اس تمام سچویشن کو ہینڈل کرتی ہے. بالکل جی. دوسری جانب وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے نون لیگی رہنماؤں مشورت کے بیان کے رد عمل میں کہا کہ انہیں کیا پتا کیا مذاکرات ہوئے, ان سے تو زمینوں پر قبضے سے متعلق پوچھا جائے, تھانے داروں اور پٹواریوں سے متعلق پوچھا جائے, رانا مشہود کے کچھ بھی کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ کہا جی فواد چودھری صاحب نے. جی جناب. اور کیونکہ پنجاب کے اندر آپ کو پتا ہے کل بھی گرینڈ آپریشن جو ہے وہ انکروچمنٹ کے اگینسٹ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے, منشا بم کا نام بھی سامنے آیا ہے, بہت ساری سرکاری زمینوں پہ قبضہ بھی ہوا ہے, اور یہ کس کی نگرانی میں ہوتا رہا یہ بھی سب جانتے ہیں. اور اب جبکہ گرینڈ آپریشن شروع ہو چکا ہے تو بہت سارے نام ابھی بھی آنے باقی ہیں اور نام منظر عام پر آئیں گے بھی. تو اس سے جی منشا بم تو کا تعلق تو کہیں اور سے نکل آیا ہے. اب اس کا تعلق کہیں اور سے, لیکن ماضی میں آپ کو پتا ہے کہیں نہ کہیں ان کی سیاسی جو وہ سلسلہ تھا وہ کسی اور جماعت کے ساتھ تھا, تو بہرحال یہ سلسلہ بھی جاری ہے. تو یہ جو پارٹیاں بدلنے کا سلسلہ یہ ہر دور میں ہوتا رہا ہے, اور بہرحال اس طرح کے لوگوں کی جو ہے سرپرستی کون لوگ کرتے ہیں یہ بھی بہت جلد لوگوں کو پتا چل جائے گا. فیاض الحسن چوہان کی بات کر لیتے ہیں, وزیر اطلاعات ہیں پنجاب کے. انہوں نے بھی نون لیگی رہنما رانا مشہود کا آڑے ہاتھوں لیا, کہا کہ رانا مشہود شہباز شریف کے بلبوتے پر اسٹیبلشمنٹ کو بدنام کر رہے ہیں. رانا مشہود کے بیان پر فیاض الحسن چوہان نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ عوام نے ووٹ کی طاقت سے تحریک انصاف کو اقتدار پر فائز کیا ہے, رانا مشہود سے 2018 کے الیکشن کو مشکوک بنانے کی کوشش کی ہے. بالکل جی, اس طرح کا تاثر تو دیا جا رہا ہے بالکل, اور بہت ساری جگہوں پر یہ بات کی جا رہی ہے. ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ الیکشن 2018 کے بارے میں آپ کسی بھی سیاسی جماعت کو پوچھ لیجئے, کسی بھی اس کے رہنما سے پوچھ لیجئے, کسی بھی شخص سے آپ بات کر لیجئے, اس کا جواب بالکل ایسا ہی آئے گا جیسے ابھی بہت سارے لوگ دے رہے ہیں. اور بڑی حیران کن بات ہے کہ تمام معاملات سے جو ہیں وہ مطمئن بھی نظر آ رہے ہیں, ممبر پارلیمنٹ بھی بن چکے ہیں, کچھ جگہ پر اپنی حکومتیں بھی بنا چکے ہیں. ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ اگر دھاندلی ہوئی ہے تو کس نوعیت کی دھاندلی ہے, یہ بھی سمجھ لیجئے کہ جن جگہوں سے وہ جیتے ہیں وہاں تو بالکل فیئر اینڈ فری الیکشن ہوا, اور جہاں سے ہار گئے وہاں پہ یقیناً دھاندلی ہوئی ہے. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, پاکستان کی تاریخ میں ہر دور میں الیکشن کے بعد ہارنے والی جماعت اسی طرح کے بیانات دیتی ہے. دوسری جانب آپ کو بتائیں, سپریم کورٹ نے سابق صدر پرویز مشرف کے وطن واپسی پر انہیں کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم دے ڈالا ہے. چیف جسٹس میاں ثاقب نثار نے قومی مفاہمتی آرڈیننس این آر او کیس میں جنرل ریٹائر پرویز مشرف کی واپسی کے معاملے پر سماعت کی. اس موقع پر چیف جسٹس پاکستان نے مشرف کے وکیل کو حکم دیا کہ وہ ان کی وطن واپسی سے متعلق 11 اکتوبر تک جواب جمع کرائیں, اور عدالت نے یہ بھی حکم دے ڈالا کہ سپریم کورٹ این آر او کیس میں پیشی سے قبل پرویز مشرف کو کسی کیس میں گرفتار نہ کیا جائے, اور وہ جس ایئرپورٹ پہ اترے انہیں رینجرز کی سیکیورٹی فراہم کی جائے. ساتھ ہی ساتھ جہاں ایک طرف یہ کیس میں اس طرح کے ریمارکس آئے, دوسری جانب اسحاق ڈار صاحب نے کہا جو کہ سابق وزیر خزانہ ہیں ان کے خلاف کل جس طرح کا حکم آیا نیلامی سے متعلق ان کے اثاثوں کے, انہوں نے کہا عامر کے گھر کو کھلوایا اور میرے اثاثے نیلام کیے جا رہے ہیں, لندن میں خوشی سے نہیں بیٹھا ہوا اور نہ ہی یہاں جھوٹی رپورٹیں بنتی ہیں, میں بیمار ہوں, روزانہ کی بنیاد پر چیک اپ کراتا ہوں. بالکل جی, اسحاق ڈار صاحب فائنانس منسٹر سابق وزیر خزانہ پاکستان کے, اور کل بھی اس بارے میں بڑی تفصیل سے گفتگو ہوئی ہے. ان کی جائیداد کے حوالے سے عدالت کا آرڈر آ چکا ہے جناب, اور نیلامی کے حوالے سے فیصلہ بھی دیا جا چکا ہے. پنجاب حکومت کو اب یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ ان کی جائیداد کے ساتھ جو چاہیں کر سکتے ہیں, چاہیں تو اسے نیلام کریں یا پھر حکومت کے تحویل میں لے لی جائے. تو یہ معاملہ ہے, اور انہوں نے ایک شکوہ بھی ساتھ ساتھ جو ہے وہ کر دیا ہے. پرویز مشرف صاحب کے کیس میں بھی ایسا ہی ہوا کہ جائیداد ضبط ہو چکی ہے لیکن نیلامی کا آرڈر جاری نہیں ہوا ہے. جی آپ کو بتائیں 360 ارب روپے جو ہے اس کا خسارہ ہو گیا ہے جی, اور یہ خسارہ 360 ارب تک پہنچ گیا ہے. قومی ایئر لائن کی بات کر رہے ہیں ہم, یعنی کہ پی آئی اے کے 457 ملازمین اور افسران جعلی ڈگریوں کے حامل نکلے. پی آئی اے کے 457 ملازمین کی جو ڈگریاں ہیں وہ جعلی نکلی ہیں, اور پی آئی اے کی 10 سالہ خصوصی آڈٹ رپورٹ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پیش کر دی گئی ہے, جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ لاجواب سروس کے 457 ملازمین اور افسران جعلی ڈگریوں پر بیٹھے ہیں. ماشاءاللہ جی, یہ قومی ایئر لائن کا حال ہے, اور اگر اس کی مزید انویسٹیگیشن کی جائے تو اور بہت ساری بے ضابطگیاں اس کے اندر آپ کو جو ہے وہ نظر آئیں گی. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہے کہ جو آپ رپورٹ دیکھ رہے ہیں, اس سے پہلے بھی ادارہ اگر آپ اس کی سہ ماہی رپورٹ دیکھ لیں, سالانہ رپورٹ دیکھ لیں, یہ ہر دور میں خسارے میں رہا ہے. خاص طور پہ جو گزشتہ 10 سال رہے ہیں اس میں ورسٹ پرفارمنس اس ادارے کی رہی ہے. وجہ صرف ایک نظر آتی ہے کہ یہاں پر جس سیاسی بنیادوں پر لوگوں کو بھرتی کیا جاتا ہے, جو اس میں زبردستی دھکیلا جاتا ہے, یہ ایک سب سے بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے قومی ایئر لائن خسارے کا شکار ہے, اور اگر اس کو قابو نہ کیا گیا تو یہ خسارہ بڑھتا جائے گا. اور ایک بات یہاں پر سمجھنے کی ہے کہ اس کو ہمیشہ بیل آؤٹ کرنے کے لیے
یا اس خسارے کو پورا کرنے کے لیے جو رقم حکومت ادا کرتی ہے وہ میرے اور آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے ادا کی جائے. آپ کو بتا دے جی, یہی نہیں, رپورٹ کے مطابق گراؤنڈ ہینڈلنگ سروس آؤٹ سورس کرنے سے 117 ارب, فیول مینجمنٹ نہ کرنے سے 460 ارب, سائبر نامی سافٹ ویئر کی خریداری سے 5.5 ارب نقصان ہوا, جبکہ سفارشی انجینئر غیر ضروری مرمت کے نام پر 31 ارب روپے ڈکار گئے, 1.5 ارب مالیت کے اسپیئر پارٹ بھی بنا ضروریت خریدے گئے, جبکہ یہ جو ہے وہ 10 سال جو قبل پی آئی اے کے طیاروں کی تعداد تھی وہ 34 تھی, جبکہ خسارہ جو ہے وہ 72 ارب روپے تھا, اور سال 2017 تک طیارے کم ہوتے گئے اور اب صرف 12 طیارے لے گئے ہیں, لیکن خسارہ بڑھتے بڑھتے 360 ارب روپے ہو گیا ہے. بالکل جی, اور یہ جو اس پی آئی اے کے فلیٹ میں جتنے بھی طیارے کھڑے تھے وہ کم ہوتے ہوتے اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 12 طیارے صرف رہ گئے ہیں, اور ان طیاروں کی بھی جو حالت ہے وہ سب لوگ جانتے ہی ہیں, اور جتنے اسپیئر پارٹس وغیرہ کے معاملات رہے ہیں وہ اتنی خطرناک کہانیاں ہیں کہ اگر وہ یہاں پر بتا دی جائیں تو یقیناً سال کے اندر 34 سے 12 پر آ گئے, مطلب ڈبل تعداد میں جو طیارے ہیں وہ کہاں گئے, کدھر گئے, کون ہڑپ کرا, کچھ نہیں پتا. دوسری جانب اگر آپ دیکھیں کہ 72 ارب روپے کا صرف خسارہ تھا 10 سال پہلے, اور اب 360 ارب کا خسارہ ہو گیا ہے, مطلب یہ تو کوئی 100 ٹائمز بھی اگر کہا جائے تو میرے خیال سے ہوگا کہ یہ تو بالکل ہی عجیب ہو گیا ہے. بالکل جی, اور اس کا حل کیا ہے اس کے اوپر آج بڑی تفصیل سے گفتگو کریں گے کہ اس کا حل کیا ہے. ویسے جو ماضی میں حکومت رہی ہے اس کی کوشش یہ تھی کہ اس کو پرائیویٹائز کیا جائے, اور بظاہر لگتا ایسا ہے کہ اس کو پرائیویٹائز کر دینا ہی مسئلے کا حل ہے. بہت سارے لوگ اس سے اختلاف کریں گے, وہ سمجھتے ہیں کہ اس کی مینجمنٹ کو بہتر بنایا جا سکتا ہے, لیکن یہ بہت ہی مشکل کام ہے کہ اس میں سے جتنے بھی لوگ جو کہ سیاسی بنیادوں پر یہاں پر موجود ہیں اس ادارے کے اندر ان کو بے دخل کیا جائے, وہ یقیناً آسان کام نہیں رہا. جی بالکل, لیکن یہ 457 جس طرح کے لوگ ہیں ان کو تو فوراً سے نکالا جا سکتا ہے, جن کی ڈگریز نہیں ہیں, جو یا غلط بیٹھے ہیں, غلط مینڈیٹ پہ بیٹھے ہیں, میرے خیال سے ان کے لیے تو ایکشن کیا جا سکتا ہے. ساتھ ہی ساتھ یہ جو بے ضابطگیاں ہیں اس میں تو پکڑ دھکڑ کی جا سکتی ہے, پوچھا جائے 360 ارب روپے کا خسارہ کیسے ہو گیا, اور یہ پیسے کہاں گئے, کون لے کے گیا, کس کی جیبوں میں گیا, کس کے سیونگ اکاؤنٹس میں گیا, یہ سوال ہونا بھی بہت ضروری ہے. ہم چاہیں بھی تو نواز شریف سے ڈیل نہیں کر سکتے, فواز چودھری صاحب نے مزید یہ بھی کہا. دوسری جانب وزیر اعظم عمران خان صاحب سے وزیر ریلوے شیخ رشید احمد کی ملاقات ہوئی ہے, شیخ رشید صاحب نے وزیر اعظم کو ریلوے کے امور کے بارے میں آگاہ کیا ہے. بالکل جی, ریلوے کے امور, اب ریلوے کے امور ایسا ہی ہے کہ لگتا ایسا ہے کہ بظاہر کہ آپ کو جی ٹی روڈ کے اوپر بھی ٹرینیں جو ہیں وہ چلتی ہوئی نظر آئیں گی, جس طرح کہ اس وقت پر امید شیخ رشید صاحب نظر آ رہے ہیں تو لگتا ایسا ہی ہے بظاہر کہ جی ٹی روڈ پہ بھی چلیں گی, موٹر ویز کے اوپر بھی اب ٹرینیں چلیں گی, جس تیزی سے وہ کام کر رہے ہیں لگتا ایسا ہے کہ نتیجہ اب اس کا یہی نکلنے والا ہے. جی دوسری جانب آپ کو بتائیں, سندھ سیکرٹریٹ حملہ کیس میں ایم کیو ایم لندن کے 2 کارکنوں کو 21 سال کی کل قید کی سزا سنا دی گئی ہے جی, اور یہ سندھ سیکرٹریٹ پہ حملہ جو ہے وہ 1995 میں ہوا تھا, اور اب اس کا جو ہے وہ فیصلہ آ گیا ہے. بالکل جی, 1995 کا کیس ہے اور فیصلہ آیا ہے 2018 میں, بس اس سے زیادہ اور کیا کہا جائے. بہرحال بہت سارے اور بھی دیگر کیسز ہیں جن کے فیصلے جلد از جلد ہونے چاہیے اور مجرموں کو سزا ملنی چاہیے, یہ سب سے زیادہ. لاہور کی سزا دہشت گردی کی بات کر لیں عدالت کی, تو اس نے خصوصی عدالت نے سانے ماڈل ٹاؤن استغاثہ کیس میں سابق آئی جی پنجاب مشتاق سکھیرا کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں. جی سکھیرا صاحب جو ہے اس وقت آئی جی تھے اور اب ان کے خلاف جو ہے وہ آرڈرز ہو چکے ہیں, لیکن یہ اویلیبل ہے ان کی گرفتاری, اس کے اوپر وہ بیل کروا سکتے ہیں. جی بالکل جی, اس کے علاوہ آپ کو بتائیں میئر کراچی ہیں وہ بھی ذرا کچھ ایکٹیو بولتے ہیں, قومی پالیسی بننے تک شہری مسائل حل نہیں ہوں گے. میئر کراچی وسیم اختر نے کہا کراچی میں دانستہ طور پہ غلط مردم شماری کی گئی ہے, شہر کی آبادی 3 کروڑ کے بجائے 1 کروڑ شام لاکھ جو ہے وہ ظاہر کی گئی, جبکہ ناظرہ کا ڈیٹا 2.5 کروڑ آبادی بتاتا ہے, کراچی کے لیے قومی پالیسی بننے تک شہر کے مسائل حل نہیں ہوں گے. بالکل جی, یہ میئر کراچی ویسے کیا نام ہے ان کا, میں کافی عرصے سے ان کا نام سنا نہیں. اچھا وسیم اختر صاحب, جی تو وسیم اختر صاحب بڑے دن کے بعد کوئی بیان آیا اور بیان بھی آپ نے سن لیا کیا ہے, تو کام تو بہت سارے ہیں, اس سے پہلے بار بار یاد کراتے رہتے ہیں, لیکن بڑے عرصے کے بعد بیان آیا ہے اور اب دیکھتے ہیں کہ اختیارات کا معاملہ. ویسے امید تو یہ کرتے ہیں کہ انہوں نے بھی ایک کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ میں داخل کر رکھا ہے اختیارات کے حوالے سے, تو اس کی بھی ہیئرنگ ہو جائے. تو گزارش یہی کرتے ہیں آنریبل چیف جسٹس صاحب سے کہ پلیز اس مسئلے کو بھی حل کروائیں, اور میئر صاحب نے جو کیس داخل کیا ہے اس کو بھی ذرا سن لیجئے, تاکہ یہاں کے رہنے والے جو لوگ ہیں جو بہت زیادہ
تکلیف اور کرب میں اس وقت مبتلا ہیں, شہر کی اس وقت جو حالت ہے, پلیز اس کے اوپر نظر ثانی کریں, کیس پلیز سن لیجیے, اس کے بعد پھر اس کے اوپر فردر کمنٹ کریں گے. جی ترجمان, پاک فوج کا بھی سٹیٹمنٹ آ گیا رانا مشہود صاحب کے بیان پہ تھا, جس میں کا بے بنیاد اور افسوسناک سٹیٹمنٹ ہے, اور انہوں نے کہا کہ جی ایک ٹویٹ بھی کیا, ٹویٹر پہ بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں جی جنرل آصف وفور صاحب, انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا, انہوں نے کہا ایٹریبیوشن آف این اوبیس ویسٹڈ اسٹیٹمنٹ بائی رانا مشہود از بیس لیس اینڈ ریگریٹیبل, سچ ارسپانسبل ایکسپریشنز آر ڈیٹریمنٹل ٹو اسٹیبلٹی ان دا کنٹری. انہوں نے کہا کہ جی اس طرح کے جو اسٹیٹمنٹ ہیں وہ ایک انسٹیبلٹی والی سچویشن کریٹ کریں گے, ملک کے لیے غیر ذمہ دارانہ بیانات ہیں, ملکی استحکام کے لیے نقصان دہ ہو سکتے ہیں. تو یہ جی کل فوراً سے ایک ان کی طرف سے بھی بیان آ گیا, ظاہر سی بات ہے چونکہ رانا مشہود صاحب کے اسٹیٹمنٹ میں اسٹیبلشمنٹ کا ذکر تھا, تو انہوں نے اس بات پہ کلیریفیکیشن جو ہے وہ کل دے دی ہے. بالکل جی, سیاسی اختلافات جو بھی ہوں, جیسا بھی آپ کا نظریہ ہو, جو بھی آپ آئیڈیالوجی کو فالو کرتے ہوں, جس بھی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہو, یا آپ کا لیڈر جو بھی ہو, اس طرح کے معاملات پر خاص طور پہ اہم قومی اداروں کے بارے میں بیانات دینے سے پہلے بہت محتاط رہنا چاہیے, اور خاص طور پہ ان حالات میں جب بہت زیادہ کرٹیسزم کا سامنا ہو, سب کو آپ کے ملک کے اوپر ویسے ہی بہت سارے سوالات اٹھتے رہتے ہیں, اس طرح کے بیانات دینا یہ آپ کے پورے ملک کے لیے بہت نقصان دے. بالکل آپ نے صحیح کہا جی, آسٹیریٹی کے نام پہ آسٹیریٹی ہر طرف نظر آ رہی ہے, آسٹیریٹی کے شاہانہ شان اور ببانگ دہل باتیں اور وعدے اور جی جفاف تھے وہ سارے چکنا چور ہو گئے. عوام کو بھی ویسے عقل تو آ ہی گئی ہوگی کہ نئی تبدیلی کے نام پہ, نئے پاکستان کے نام پہ ان کے ساتھ کیا جا رہا ہے. بتاتے ہیں جی آپ کو ایک نیا کارنامہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی کابینہ کا, وہ یہ کہ چوتھی بار توسیع کا فیصلہ ہو گیا ہے, یعنی کہ اب جو ہے شروع ہوئی تھی بات 16 منسٹروں سے اور وہ پہنچ رہی ہے 34-40 منسٹروں تک. تو واہ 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 شاہی دربار کی کیا بات ہے, اور اس شاہی دربار میں مزید کون شامل ہوگا آپ کو بتاتے ہیں جی. مزید 5 وفاقی وزیر اور 1 وزیر مملکت کو کابینہ میں شامل کیا جائے گا, اور اس میں جو ہے یعنی کہ 6 نئے وفاقی وزراء اور وزراء مملکت جو ہیں وہ اپنے عہدوں کا حلف بھی اٹھائیں گے. ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ اس میں جو ہمیں ذرائع بتاتے ہیں کہ کن کن لوگوں کے نام شامل کیے جائیں گے, کن کن کو شاہی دربار میں نوازا جائے گا, اس میں ہیں میاں محمد چومرو, اعظم سواتی, علی امین گنڈا پور, فیصل واڈا, زرتاج گل جو کہ بڑی ووکل اور ایکٹیو ہیں آج کل, میں دیکھ رہی ہوں ان کو بہت. پی ٹی آئی کی جانب سے وفاقی کابینہ میں شامل کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ محمد میاں سومرو کو نجکاری, اعظم سواتی کو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, علی امین گنڈا پور کو امور کشمیر و گلگت بلتستان کا قلمدان ملنے کا امکان ہے, جبکہ زرتاج گل کو وزیر مملکت برائے موسمیاتی تبدیلی کا قلمدان دیے جانے کا امکان ہے. اور اس وقت آپ کو یہ بتا دیں کہ کابینہ کے ارکان کی تعداد 28 ہے, جس میں 19 وفاقی وزیر, 5 وزیر مملکت اور 4 مشیر شامل ہیں, جبکہ 4 معاون خصوصی بھی ہیں, اور اس کے علاوہ جی مزید بھی آگے بڑھانے کی دربار کو کہا جا رہا ہے کہ جی تیاری ہو گئی ہے. ماشاءاللہ جی, کیبنٹ میں ایکسپینشن ہو رہی ہے اور بڑے زبردست طریقے سے ہو رہی ہے, دربار میں دربار شاہی کے اندر جو ہے وہ ایکسپینشن ہو رہی ہے, اور مزید لوگوں کو جو ہے شامل کیا جا رہا ہے. علی امین گنڈا پور جی یاد آ گیا صبح کے وقت, شہد سب سے پہلے تو یہ شہد بیچتے تھے, ماشاء اللہ شہد کا کاروبار جو ہے یہ اب اور پھلے پھولے گا. تو اس کے علاوہ بھی اور بہت سارے نام ہیں, میاں سومرو صاحب جو ہیں ایک بڑا ریسپیکٹیبل نام ہے, اس کیبنٹ کے اندر جو ہے وہ شامل ہوں گے, اور ان کے پاس پرائیویٹائزیشن کا پورٹ فولیو جو ہے ان کو اسائن کیا جا رہا ہے جیسے اطلاعات ملی ہیں. اور ابھی جیسے بات ہو رہی تھی پی آئی اے کے حوالے سے, تو اب دیکھنا یہ ہے کہ پرائیویٹائزیشن کی جو پالیسی ہے وہ کیا رہے گی, کیا یہ جو اہم قومی ادارے ہیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ مالی خسارے کا سامنا ہے یا مالی بوجھ یہ بن چکے ہیں پوری اکانومی کے اوپر, کیا ان کو پرائیویٹائز کیا جائے گا, حکومت کی ایکچولی پالیسی اس حوالے سے کیا, یہ ابھی تک واضح نہیں ہو سکا ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اہم معاملات ہیں جس کے اوپر ابھی تک حکومت کا کوئی واضح موقف یا اسٹریٹجی یا پلان کوئی سامنے نہیں آیا ہے. ویل وش یو گڈ لک درباریوں, اور دربار کی بڑھانے کے لیے, اس کو ایکسپینڈ کرنے کے لیے آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں جی. ساتھ ہی ساتھ آپ کو بتائیں کہ شاہ محمود قریشی, پومپیو ملاقات, ریفارمز ایجنڈے پر عمل درآمد کے لیے امریکہ پاکستان کے ساتھ کام کرنے کا خواہاں ہے. بالکل جی, ایک شاید واحد وفاقی وزیر ہیں جو اس وقت سب سے زیادہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں, اور کیونکہ اس وقت امریکہ میں موجود ہیں, بہت سارے معاملات پر گفتگو ہوئی ہے, یونائٹڈ نیشنز کے اندر بھی ابھی جو اسپیچ ہوئی ہے وہ بھی ہمارے سامنے رہی ہے, تو کافی زیادہ متحرک ہیں. اور اس وقت لگتا یہ کہ جو سب سے اہم جو ترجیح ہے حکومت کی وہ یہ کہ اپنے جو ایشوز ہیں امریکہ کے ساتھ اور دیگر ممالک کے ساتھ اس کو بہتر بنایا جائے, یا ان شارٹ آپ سمجھ لیجیے کہ جو خارجہ امور ہیں وہ اس وقت سب سے بڑی ترجیح جو حکومت کی نظر آتے ہیں.
اور ہونا تو یہ چاہیے, سوال اس سے پہلے بھی کر چکے ہیں, ایک بڑا ادنا سا, ایک بڑا معصوم سا چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ جو معاشی معاملات ہیں ان کو کب ترجیح دی جائے گی اور ترجیح بنیادوں پر کب حل کیا جائے گا. یہ ایک چوری روکنے کے لیے سینٹ کمیٹی کی مساجد سے فتویٰ حاصل کرنے کی سفارش, اور ساتھ ہی ساتھ سعودی عرب 5 سال کے لیے تاخیری ادائیگیوں پر پاکستان کو تیل دینے پر آمادہ ہو گیا ہے. تاخیری ادائیگی جی, یا اس کو آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ادھار کہہ لیجئے, کیونکہ تاخیری ادائیگی جو ہے اس کو ادھار کہتے ہیں آسان لفظوں میں, اور آسان لفظوں کا ہی استعمال کیا جانا چاہیے. ادھار پہ 5 سال کے لیے تیل جو ہے وہ سعودی عرب سے لیا جائے گا, ایسا بتانا ہے جی. یعنی کہ پھر جو اگلی حکومت آئے گی 5 سال بعد, وہ پھر روئے گی کہ انہوں نے ادھار لے لے کے ہماری جو ہے کمر توڑی تھی اور اب ہمیں وہ پے کرنی پڑے گی. تو وہی ساری بازیں, کچھ چینج نہیں ہے, یہ آپ کو بتا رہے ہیں بہرحال. اینی ویز آگے چلیں, آگے آپ کو بتائیں کہ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ایک بار پھر مؤخر کر دیا. لیکن مؤخر تو کر دیا ہے آپ نے, یہ آپ سے باتیں کر رہے ہیں, جو جو چیزیں ہیں نا وہ سب بڑھتی جا رہی ہے, مہنگائی ہو رہی ہے, پریکٹیکلی تو کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے, ہر طرف سب کچھ بڑھ چکا ہے, لوگ رو رہے ہیں, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ جی فلاں قیمت مؤخر کر دی, یہ قیمت مؤخر کر دی. عجیب سٹوپڈ ڈرامے, ان کو تھوڑا سا فل سٹاپ لگائیں یا کچھ ایک کلیریفیکیشن اس کے اوپر دیں, یا پھر چیک اینڈ بیلنس بھی رکھیں جو لوگ اپنے اپنے طور سے چیزوں کے پرائز بڑھا رہے ہیں, چاہے وہ کوئی بھی ایکس وائی زی چیز ہو یا فیکٹر ہو. بالکل جی, تاخیر ہونے میں اور معطل ہو جانے میں بڑا فرق ہوتا ہے. فیصلہ معطل ہو جانا ایک چیز ہے, اس میں تاخیر ہو جانا ایک چیز ہے. تاخیر تو آپ نے کر دی ہے, لیکن اس میں اضافہ جو ہے وہ ناگزیر ہو چکا ہے, اور خدا را اب آ کے آپ سچائی جو ہے وہ بتانا شروع کریں. اور جو وفاقی وزیر خزانہ ہیں, ہم ان سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ جو عام معاملات ہیں اس کے اوپر اب لگکشائی کریں, اور لوگوں کو بتائیے کہ یہ اس طرح کا اضافہ, اس کے بغیر آپ کا گزارا نہیں ہو سکتا. اور جو ماضی میں آپ تقریر کیا کرتے تھے کہ اس میں اضافہ غیر ضروری ہے, قیمتوں میں اضافہ کرنے سے عوام پر بوجھ آئے گا, اور وہ ساری باتیں جو آپ ماضی میں کیا کرتے تھے, اب آ کے اس کا جواب ضرور دیں. یا آپ نے تاخیر تو ضرور کر رہے ہیں, لیکن اس میں اضافہ ناگزیر, اور سچی بات یہ کہ اس میں آپ کو نہ چاہتے ہوئے بھی اضافہ کرنا پڑے گا. کیسے کریں گے, بات تو وہی ہے نا, باتیں خالی کرنے سے تھوڑی کچھ ہوتا ہے. ویل آپ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب چودھری سرور کی خالی ہونے والی سینٹ نشست پر مسلم لیگ نون کے خواجہ احمد حسان اور تحریک انصاف کے شہزاد وسیم میدان میں ہیں جی, اور اب ان کے درمیان جو ہے وہ مقابلہ ہوگا. بالکل جی, آج بڑا کانٹے کا مقابلہ ہے, اور پنجاب کے اندر اسمبلی میں پاکستان پیپلز پارٹی نون کو سپورٹ کر رہی ہے, اور دونوں جماعتوں کا بڑا زبردست مقابلہ ہے, اور دیکھتے ہیں اس نشست کے اوپر جو ہے وہ کیا نتیجہ آتا ہے. تو بہرحال آج یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ جو ہے مقابلہ ہونے جا رہا ہے جی. بالکل جی, اس کے علاوہ بھی بہت ساری خبریں جس کے اوپر آج بات کریں گے جی. آج بدھ کا روز ہے, آپ کے جو امراض کے حوالے سے جو مسائل ہوتے ہیں اس پہ بھی بات کرتے ہیں جی, لیکن ابھی بریک پہ جائیں گے. بریک پہ جانے سے پہلے آج کے وارڈ روب کی بات کرتے ہیں. آج کے وارڈ روب میں بیوٹیفل سے اسپانسر کیا ہے جی شیریں عزیز نے, بہت بیوٹیفل کلر کمبینیشن ہے, کٹ پہ بہت اچھا کام ہوا ہے, فیبرک کا جس طرح سے استعمال کیا ہے بہت اچھا کیا ہے جی, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے کیا کہتے ہیں ہمیشہ سے جو ہے وہ بہت اچھے کٹس پہ کلرس کے ساتھ, کلر کمبینیشن کے ساتھ یہ کام کیا جاتا ہے اور کرتی ہیں. تو شیری عزیز تھینک یو سو ویری مچ, آپ اتنے پیارے پیارے کپڑے بنا رہی ہیں, بناتی رہیں اسی طرح سے, شکر اللہ. ڈیزائن کے ساتھ پلے کرنا یہ آپ کی کریٹیویٹی کو ظاہر کرتا ہے, کٹس کے ساتھ پلے کرنا کریٹیویٹی بتاتا ہے ڈیزائنر کی, کسی بھی ڈیزائنر کی. تو تھینک یو سو ویری مچ شیری عزیز فار سینڈنگ اس دس بیوٹیفل ڈریس. اسی کے ساتھ ایک بریک پر جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہاں پر گفتگو کریں گے اس ساری سیاسی صورت حال پہ. اسٹے ٹیون, دیکھتے رہیے مارننگ کراچی. ویلکم بیک جی, بڑی معذرت, کیونکہ لائیو پروگرام ہوتا ہے, ریکارڈڈ نہیں ہے, تو اس میں اس طرح کے ٹیکنیکل گلچز یا ٹیکنیکل ایشوز آ جاتے ہیں. کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ کوئی چیز جو ہے وہ نہ ہو اور اسموتھلی پروگرام ہو, لیکن ایٹ ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ چونکہ ہم بھی انسان ہیں, لائیو پروگرام چل رہا ہے, لائیو میں اس طرح کے ایشوز ہوتے رہتے ہیں, ریکارڈڈ شو ہوتا ہے تو وہ تھوڑا سا اس میں جو ہے ان چیزوں کے لیے محتاط رہ جاتا ہے, لیکن یہ کہ لائیو میں آپ کو نہیں پتا ہوتا ایک دم سے ٹیکنیکل کوئی بھی ایشو ہو جائے تو اس کا آپ کچھ نہیں کہہ سکتے. اچھا جی, گفتگو کا سلسلہ جاری تھا اور ہم بات کر رہے تھے سب سے پہلے مسلم لیگ نون کے رانا مشہود صاحب, سینئر رانما جی, انہوں نے جس طرح سے کل ایک اسٹیٹمنٹ دیا اور ان کے بیان کے حوالے سے بہت چرچا ہے اس وقت, جس پر رد عمل آیا جی آئی ایس پی آر کی جانب سے بھی, ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی جو کہ حکومت میں ہے اس وقت ان کی طرف سے بھی بہت سارے اسٹیٹمنٹس ہم نے سامنے دیکھے.
वेल इस वक्त बात करेंगे, हमें ज्वाइन किया है, काफी देर से हमारे साथ मौजूद है, वो टेक्निकल ग्लिच की वजह से हम नहीं कर सके थे, निहाल हाशमी साहब है, सीनियर रानुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, उनको खुश आमदेद कहेंगे। थैंक यू सो वेरी मच निहाल हाशमी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। निहाल हाशमी साहब, सबसे पहले तो आपसे जानना चाहेंगे कि कल एक स्टेटमेंट हमने देखा राणा मसूद साहब का जो कि आया, उसके बाद सीनियर लीडरशिप में राणा मसूद साहब काउंट होते हैं हमेशा से और बड़े संजीदा नौयत की बात करते हैं, उन्होंने कभी इस तरह के जब भी बयानात दिए हैं या कोई भी सियासी बयान उनका सामने आया उसकी बड़ी अहमियत रही है कल, लेकिन जो ये बयान सामने आया उसके बाद मुस्लिम लीग नून ने ही इस बयान से जो है वो लातअल्लुकी का इजहार कर दिया और साथ ही साथ उनसे वजाहत भी तलब कर ली, क्या ऐसी वजह बनी कि उनको इस तरह का स्टेटमेंट देना पड़ा और अब तक क्या आप लोगों को उनके स्टेटमेंट की वजाहत मिल चुकी है उनकी जानिब से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये राणा मसूद साहब का सियासी बयान हो सकता है, ये पार्टी का बयान नहीं है, क्योंकि राणा मसूद साहब ना पार्टी के तर्जुमान है ना उनको इस बात के लिए कोई इख्तियार दिया गया है कि वो ये बयान दें, सियासी कारकुन है, इस तरह के बयान आ जाते हैं और इसे इतना सीरियस नहीं लेना चाहिए, और भी सियासी मुख्य बयान आ जाते हैं और इससे मुस्लिम लीग नून का यकीनन कोई ताल्लुक नहीं है, उनकी जाती सोच तो हो सकती है, जाति बयान तो हो सकते हैं, लेकिन पार्टी पॉलिसी में पार्टी के तर्जुमान है या पार्टी के जो मतदर ये सीरियस नहीं लेना चाहिए जो है ये थोड़ी सी समझ में ना आने वाली बात है, क्योंकि माजी में आप खुद भी एक बयान दे चुके हैं और उसके बाद जो प्रोसीडिंग्स हुई थी वो भी सबके सामने है, तो ये किस तरह पाबंद किया जाए सियासी कारकुनान को कि कम से कम इदारों के खिलाफ और अहम कौमी इदारों के खिलाफ जो है वो इस तरह के बयान ना दिए जाएं, कि कब एग्जाम्पल सेट करेंगे जो पार्टी की लीडरशिप है, क्या कोई इनके खिलाफ कार्रवाई होगी ताकि आगे आने वाले वक्त में इस तरह के बयान ना दिए जाएं, ज़ाती बयान? आपको हमारी आवाज आ रही है? आवाज क्लियर नहीं आ रही जी। बात जी बोले जी, सवाल एक दफा फिर दोहरा देते हैं, सवाल आपसे यही है कि ये जो पार्टी के कारकुनान हैं जिनका भी आपने जिक्र किया कि उनके बयानात को सीरियस नहीं लेना चाहिए, गुजारिश ये है कि ये कब पाबंद किया जाएगा इनको सियासी कारकुनान को कि इस तरह अहम कौमी इदारों के बारे में इतने सख्त बयानात ना दिए जाएं, इनके खिलाफ क्या कार्रवाई करेंगे, क्या कोई एग्जाम्पल सेट करेंगे, क्योंकि माजी में भी इस तरह होता रहा है कि आपकी पार्टी के जो सियासी कारकुनान हैं वो इस तरह के बयानात देते रहें अहम कौमी इदारों के बारे में। मुझे तो ये नहीं मालूम कि माजी में कोई इस तरह के बयानात आए हैं कि नहीं आए हैं। अच्छा, सियासी लोग हैं, सियासी बात कर देते हैं, यकीनन इससे इज्तनाब करना चाहिए और इसके तहत अदलिया के खिलाफ जो बयान आया था वो आप ही ने दिया था, ये ऑनरेबल जजेस के अगेंस्ट जो बयान आया था वो आप ही ने दिया था, आपका ताल्लुक मुस्लिम लीग नून से ही है? नहीं, आप मेरी याददाश्त को ठीक करवा दीजिए, आप जरा बता दीजिए कि अदलिया के खिलाफ जो बयान दिया था वो किसने दिया था, आप थे वो कोई और निहाल हाशमी थे? अगर आप मुझे सुनना चाहेंगे तो ठीक है, वरना बंद करते हैं। आप याददाश्त मेरी ठीक करवा दीजिए, आप ये बयान दे दीजिए कम से कम कि आप अभी आपने कहा कि हमारी पार्टी से इस तरह का बयान माजी में किसी ने नहीं दिया, तो इसकी थोड़ी सी वजाहत फरमा दीजिए। मैंने साजिशों के खिलाफ कहा था, आप अदलिया को साजिश समझते हैं? मैंने तो कहा था जो साजिशी है, अदलिया का नाम लिया कि जज का नाम लिया, जरा प्लीज मालूम कर लें, देख लें मेरे। ठीक है, तो सजा किस बुनियाद पर दी गई थी आपको? अरे भाई, अगर आप मेरे उस बयान में कहीं जज का या अदलिया का जिक्र है तो जरूर आप मेरा गलत करें, मैंने उसमें साजिशी लोगों को कहा था, मैंने अदलिया को तो कहा ही नहीं। अच्छा जी, ठीक है। निहाल हाशमी साहब, ये भी बताइएगा कि जिस तरह से आइंदा 2 माह बहुत अहम है और पंजाब की हुकूमत के हवाले से कहा जा रहा है, बहुत सारे ऐसे तो सहाफी भी है जो कि ये बात कोट कर चुके हैं कि जी मौजूदा हुकूमत 3.5 महीने की होगी, कोई कोट कर रहा है जी 8.5 महीने की होगी, कोई कह रहा है 1 साल की है, 1.5 साल तक, इससे ज्यादा नहीं चलती हुई हुकूमत नजर आती। तो अगर इस तरह की बातें आ रही है सामने तो ये इंडिकेट तो करती है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई मामला तो चल रहे हैं, क्या ऐसा है कि जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है उसके मामला स्मूथ हो गए हैं अब सारे जो है ताकतों से, क्योंकि हमने देखा नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी जो उनकी सजाएं थी वो भी मौजूद हैं, लेकिन फिर भी उनके रिहाई के परवाने भी जारी हो गए, वो भी बाहर है, मरीम नवाज साहब अभी बाहर है, तो क्या स्मूथ होते हुए नजर आ रहे मामला मुस्लिम लीग नून के अब आगे?
دیکھیے بہت سیاسی کارکن تو میں سمجھتا ہوں ایک عام جمہوری آدمی سے کہ جسے حکومت ملی ہے وہ اس کو ڈلیور کرے اسے چلائے, یہ اگر کوئی صحافی کوئی کہہ رہے ہیں کہ کتنی مدت اور کیا میعاد ہے تو وہ بہتر بتا سکتے ہیں. جہاں تک رہ گیا نوازی صاحب کے معاملات ہیں دیکھیے قوت اللہ تعالیٰ کے بعد پاکستان کی عوام ہے اور ان کی اگر رہائش میں خود ہے تو ان کے جانب کوئی ایک پیسہ کا بھی کرپشن منسوخ نہیں کیا جا سکا, کمیشن منسوخ نہیں کیا جا سکا, تو پھر وہ تو آپ دیکھیں پاکستان کے آئے اور قانون کے تحت انہیں حق حاصل ہوں, انہیں وہ حق ملا کہ انہیں ضمانت دی گئی کہ اس میں کسی قسم کی کسی کے ساتھ نہ کوئی رابطہ ہے نہ کوئی دین ہے نہ کوئی معاملات ہے. اللہ رب العزت کے ساتھ دین تھا, اللہ کے ساتھ ہی ہم سب کا دین رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, فیصلے سے مطمئن ہیں آپ؟ نواز شریف صاحب کے اگینسٹ جو فیصلہ آیا اس سے مطمئن ہیں آپ؟ کو لگتا ہے انصاف ہوا اس فیصلے میں؟ نہیں بالکل نہیں. اس فیصلے کو اپنا آپ اگر پڑھیں تو اس میں دو حصے ہیں, ایک حصے میں کہا گیا کہ نواز شریف صاحب نے نہ کوئی کرپشن کیا نہ کوئی کمیشن لیا نہ کوئی, اس کے باوجود اگر انہیں سزا دی ہے تو وہ سزا سے یقیناً ہم مطمئن نہیں ہے اور اس سے اتفاق نہیں کرتے. ٹھیک ہے, تو آپ کے خیال میں صرف جو ہے سزا معطلی کافی نہیں ہے, اس میں جو ہے کیس سے ان کو بری کیا جائے؟ میں وکیل ہوں اور میں پریکٹس کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ جس دن سزا دی گئی تھی اسی دن ہمارے سیکشن 426 کے تحت اگر کسی کو 3 سال سے کم سزا دی جاتی ہے تو اسی وقت اسے معطل کر دیا جاتا ہے اس سزا کو, اور کیپٹن صدر کو 1 سال کی سزا دی گئی تھی, ان کا تو بنیادی حق ہے جو کسی بھی عام پاکستانی کو جو حق ملتا ہے وہی ہے نوازی کیپٹن اور اس کے اہل خانہ کے بیچ کا حق. اچھا نہال ہاشمی صاحب, یہ بھی بتائیے گا, اب آئندہ آنے والے دنوں میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ضمنی انتخابات ہونے جا رہے ہیں, اس حوالے سے کیا تیاری ہے پارٹی کی, کیا پالیسی ہوگی, کیا نواز شریف صاحب اور مریم نواز جو ہیں وہ اس کی کیمپین کا حصہ بنیں گے؟ دیکھیے آپ ہم سے اکثر زیادہ بہتر جانتی ہیں اور آپ لوگ زیادہ بہتر انداز میں کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کس انداز سے اپنی ضمنی انتخابات سے حصہ لے رہے ہیں. یقیناً اگر پارٹی کے کوئی بھی معاملہ ہو اس میں وہ حصہ تو دار تو ہیں, مگر جن حالات سے وہ خاندان ابھی گزر رہا ہے, ابھی 40واں نہیں ہوا بیگم کلثوم نواز صاحب کا جی, اور وہ ان کے اوپر کیسز ابھی بھی وہ مسلسل عدالتوں میں حاضری لگا رہے ہیں اور ان کے اوپر دیگر اور کئی کیسز چل رہے ہیں, تو اس طرح سے جھوٹے سکتے کیسز کچھ چلتے رہیں گے اور چل رہے ہیں, مگر پارٹی کے دیگر جو اکابرین ہیں وہ ضمنی انتخابات کو مؤثر انداز سے اس کے کنٹین کو چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا نہال ہاشمی صاحب یہ بھی بتائیے گا, جس طرح سے بار بار کہا جاتا تھا اور ابھی تک یہ کہا جا رہا ہے بلکہ کہ اب تو ٹھیک ہے اب قومی اسمبلی کے بجٹ کے سیشنز سٹارٹ ہوئے, اس میں ہم نے دیکھا کہ 2-3 آپ کے جو سینئر لیڈرز ہیں وہ جو ہے بڑے ووکل ہمیں فلور پر ان ہاؤس نظر آ رہے ہیں, لیکن باوجود اس کے کہا جا رہا تھا کہ جی جس طرح سے 2013 میں اپوزیشن سامنے آئی تھی بڑی اسٹرانگ طریقے سے وہ اپوزیشن کا کردار ادا کرتی آئی کہ آج حکومت میں آ گئی, اس طرح سے پاکستان مسلم لیگ نون یا پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتنی اسٹرانگ اپوزیشن کا کردار ادا کرنے میں تھوڑا سا نظر نہیں آتے ہیں, تو کیا اب جو اپوزیشن کا کردار ہے اس کو کس طرح سے دیکھا جائے گا, کیونکہ مسلم لیگ نون کے اوپر ویسے بھی ٹیکنیکلی بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے بینگ ان اپوزیشن پارٹی, کیونکہ وہ اکثریت میں اپوزیشن میں بھی اگر کہا جائے, تو کیا اب آئندہ آنے والے دنوں میں ہم کچھ دیکھیں گے کہ اگر حکومت جو ہے وہ اپنے وعدوں پر پوری نہیں اترتی یا اپنے 100 دن میں ڈیلیور نہیں کر پاتی جو اس نے وعدے کیے ہیں تو کیا اپوزیشن کا اسٹانس ہمیں اسٹرانگ ہوتا ہوا نظر آئے گا؟ الحمدللہ اپوزیشن کے اسٹانس آج بہت مؤثر ہے, بہت اسٹرانگ ہے, یہ اور بات ہے کہ یہ حکومت اس کے سمجھ میں نہیں آ رہی کہ اسے کیا کرنا چاہیے, تو اگر حکومت کوئی بھی کمزور چیز پہلو ہو جس سے عوام کو فائدہ ہو وہ سارا مؤثر کردار مسلم لیگ نون ادا کرتی تھی اور انشاءاللہ کرتی رہے گی, اور آپ دیکھیے گا آنے والے دنوں میں اور زیادہ مؤثر کردار ادا کرتی رہے گی. ٹھیک ہے, اچھا ایک چیز کا آخر میں جواب ضرور دیجیے گا, وہ یہ کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رانا مشہود کے خلاف پارٹی جو ہے وہ کارروائی کرے, اور اگر کارروائی کرے تو آپ کے خیال میں کیا کارروائی ان کے خلاف ہونی چاہیے؟ نہ آپ ایک ہی سوال میں مجھ سے ججمنٹ تو نہ لے لیں جی, یقیناً کوئی نہ کوئی تو نہیں, آپ خود بھی ایک سیاسی کارکن ہیں نا, آپ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طرح کا غیر ذمہ دارانہ بیان اگر دیا گیا ہے تو اس کے خلاف کارروائی تو ہونی چاہیے, اگر آپ سمجھتے ہیں بحیثیت ایک ذمہ دار کارکن کے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے تو آپ کے خیال میں کیا سزا ہونی چاہیے؟
نہیں میں ابھی یہاں پہ جج نہیں بن سکتا, میں آپ سے معذرت چاہوں, یہ تو پارٹی کی کمیٹی فیصلہ کرتی ہے, میں فرد واحد اس طرح کے ججمنٹ نہیں دے سکتا کسی کے بارے میں. لیکن کاروائی کے حق میں آپ ہیں یا نہیں ہیں؟ یہ کاروائی کے حق میں ہیں یا نہیں ہیں آپ؟ نہیں, کاروائی مناسب ضرور ہونی چاہیے, یہ کاروائی ہونی چاہیے. ان کو کس کی اجازت سے انہوں نے یہ کیا ہے اور کیوں کیا ہے, یقیناً کاروائی ہونی چاہیے. مگر فوری طور پہ اگر آپ پوچھتے ہیں تو میں تو اس کے جج نہیں ہوں, نہ اس کمیٹی کا ممبر ہوں, نہ اس کے چیئرمین ہوں کہ میں اختیار رکھتا ہوں کہ میں کوئی ججمنٹ سنا دوں. تو یقیناً کاروائی ہوگی, مگر فوری میں آپ کو بیان نہیں دے سکتا کہ کیا کاروائی. ٹھیک ہے, بہت شکریہ نہال ہاشمی صاحب, سینئر رہنما مسلم لیگ نون کے ہمارے ساتھ موجود تھے, جو گفتگو ہو رہی تھی. اور رانا مشروط صاحب نے جس طرح سے دعویٰ کیا اس حوالے سے بھی بات ہوئی, ساتھ ہی ساتھ جو اپوزیشن کا اسٹانس ہوگا, جو کردار ہوگا آئندہ آنے والے دنوں میں, اس پہ بھی ان سے بات کی. اور اس وقت جس طرح سے اپوزیشن اپنا کردار نبھا رہی ہے اس پہ بھی بات کی, کہ بار بار اپوزیشن کو کرٹیسائز کیا جا رہا ہے اس معاملے سے کہ جی اپنا کردار اس طرح سے نہیں نبھا رہا جس طرح سے نبھانا چاہیے تھا. دو بڑی سیاسی جماعتیں, بڑی میچیور سیاسی جماعتیں اور بڑی سیاسی جماعتیں اس وقت ملک کی, وہ اس وقت اپوزیشن کا حصہ ہیں, جس میں مسلم لیگ نون ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, جنہوں نے کئی سالوں تک اس ملک میں جو ہے وہ حکمرانی کی ہے اور پاور میں رہے ہیں, اور اب اپوزیشن کے طور پر سامنے آئے ہیں. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سب سے اسٹرانگ اپوزیشن ہوتی ہے اس حکومت کی, اس ٹینیور کی, لیکن دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ دونوں بہت پھک پھک کا قدم بھی رکھ رہے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اس طرح سے اسٹانس سامنے نہیں آتا جس طرح 2013 کی بات کی اپوزیشن کا سامنا تھا حکومت کو. دوسری جانب پھر بھی رانا مشروط صاحب کا یہ اسٹیٹمنٹ اس طرح سے اس وقت آنا, خاص طور پہ جب ضمنی انتخابات کا زمانہ ہے, اس وقت پارٹی جو ہے وہ اپنی کیمپینز کر رہی ہے, کیمپینز چلا رہی ہے, تیاریوں میں لگی ہوئی ہے ضمنی انتخابات کے, اس وقت یہ اہم فیصلہ آنا یہ بڑا سوال اٹھاتا ہے اگین, کہ اس طرح کا فیصلہ اس وقت پہ, اس طرح کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بیان جو ہے وہ اس وقت آنا یہ کس طرف اشارہ کرتا ہے. اور ایسی سٹیٹمنٹ کا براہ راست الیکشن کے نتائج پر اثر پڑ سکتا ہے, اور اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ابھی نیال ہاشمی صاحب سے اس بارے میں بات ہوئی, گو کہ انہوں نے اس کا کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا, ماضی میں خود بھی اس طرح کا وہ ایک بیان جو ہے وہ دے چکے ہیں, جس کے بعد ان کو بھی جو ہے وہ عدالت کی جانب سے سزا کا سامنا کرنا پڑا اور پارٹی کی جانب سے بھی کارروائی کرنی پڑی. بہرحال ابھی بھی وہ سمجھتے ہیں کہ کارکنان جو ہیں وہ ذاتی حیثیت میں یہ بیان دیتے ہیں, اور اگر اس سلسلے کو نہ روکا گیا تو پھر جو ہے اس کے بڑے سنگین نتائج جو نکل سکتے ہیں. اور ہونا تو یہ چاہیے کہ پارٹی پالیسی ایک بنائی جائے اور اس طرح کے بیانات کا راستہ روکا جائے, لیکن ابھی بھی کوئی خاطر خواہ جواب ان کے پاس موجود نہیں. اور جیسا بھی آپ کہہ رہی تھی کہ یہ اس وقت پہ یہ بیان دینا, اس کے پیچھے کیا لاجک ہو سکتی ہے, اس کی ایکسپلینیشن جو ہے وہ ضروری ہے. اور جو پارٹی کے سربراہ ہیں, جو صدر ہیں اس وقت میاں شہباز شریف صاحب, ان کو چاہیے کہ اس حوالے سے اس کی وضاحت جو ہے وہ ضرور جاری کریں, اور اپنے جتنے بھی کارکنان ہیں ان کو پابند کریں کہ وہ آگے اس طرح کے بیانات کم از کم عام قومی اداروں کے بارے میں نہ دیں. بالکل جی, چونکہ ایک طرف سے یہ سٹیٹمنٹ آیا جب مسلم لیگ نون کا یعنی کہ رانا مشروط صاحب کا, تو دوسری جانب فواد چودھری اور فیاض الحسن چوہان بھی پیچھے نہیں رہے جی, انہوں نے بھی اس پر جو ہے جواب پر دے جواب مارا, اور فواد چودھری صاحب نے تو کہا کہ جی انہیں کیا پتا کیا مذاکرات ہوئے, اور زمینوں کے حوالے سے انہوں نے الیگیشن لگاتے ہوئے کہا ان سے تو یہ پوچھا جائے کہ زمینیں کے اوپر کتنے قبضے ہوئے کیا ہوا ہے. فیاض الحسن چوہان صاحب نے کہا کہ جی ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کس طرح سے بات کرنی ہے, انہوں نے جو ہے شہباز شریف کے بلبوتے پر اسٹیبلش کو انہوں نے بدنام کرنے کی کوشش کی ہے اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. تو یہ جو بیانات آ رہے ہیں ان کا سلسلہ بھی جاری ہے. دوسری جانب بی جی آئی ایس پی آر کا بھی اسٹیٹمنٹ نظر آیا جس کا ہم نے آپ کو بتایا بھی. تو یہ سارے وہ معاملات ہیں جی جو کہ اس وقت چل رہے ہیں, اور خاص طور پہ ویری امپورٹنٹ اگین میں کہوں, چونکہ اس وقت ضمنی انتخابات ہونے والے ہیں, 14 اکتوبر ضمنی انتخابات کی ڈیٹ اناؤنس کی گئی ہے جی, اور بہت ساری سیٹوں پہ جو ہے وہ پنجاب میں, کراچی میں, سندھ میں, ہر طرف جو ہے وہ ہوں گے یہ انتخابات. اور اس میں خاص طور پر جس طرح سے اب دیکھا یہ جائے گا کہ کس طرح کروٹ اونٹ بیٹھتا ہے, کیونکہ اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پنجاب میں بہت نامینل سا ڈفرینس ہے, مارجن زیادہ نہیں ہے پی ٹی اور پی ایم ایل ان کی سیٹوں کا. تو یہ دیکھنا ضروری ہوگا کہ اگر ذرا سا بھی نمبر گیم اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا ہے تو پوری کہانی بدل جائے گی. بالکل آپ نے صحیح کہا, اور اس چیز کی انڈیکیشن دے چکے ہیں حمزہ شہباز جو اس وقت اپوزیشن لیڈر ہیں پنجاب اسمبلی کے اندر, وہ بھی اس چیز کا اظہار کر چکے ہیں. آپ سے کچھ دیر پہلے بھی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے تو اسی طرح کی باتیں انہوں نے دہرائی ہیں, اور اگر ضمنی انتخابات میں اگر کامیابی حاصل ہو جاتی ہے تو یقیناً پوزیشن اتنا زیادہ اس میں فرق نہیں ہے.
اور اس سے پہلے بھی یہ بات ہو چکی ہے کہ جو حکومت ہے اس کو تبدیل کیا جا سکتا ہے, تو یقیناً ان کے پاس شاید نمبرز جو ہیں وہ پورے ہو جائیں گے کہ وہ حکومت بنا سکے, اور اس طرح کی اگر بات ہوتی ہے تو وہ نتائج بتا سکتے ہیں. بہرحال اب یہ ہے کہ کوششیں آج بھی جاری ہیں اور آج بھی ایک زمین انتخاب آپ سمجھ لیے سینٹ کا ایک بڑی امپورٹنٹ سیٹ ہے, اس کے اوپر انتخاب آج جاری ہے, اور وہاں پر بھی مقابلہ جو ہے پاکستان تحریک انصاف اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہے, تو دیکھنا ہے کہ سیٹ کے اوپر آج کس کو کامیابی ملتی ہے اور سینٹ کے اندر کون یہ نشست جو ہے وہ جیت. بالکل جی, آپ کو بتا دیتے ہیں اس حوالے سے تفصیلات کہ پنجاب میں سینٹ کی خالی نشست پر مسلم احمد حسان اور تحریک انصاف کے ڈاکٹر شہزاد وسیم کے درمیان انتخابات ہونے جا رہا ہے. پنجاب اسمبلی سے سینٹ کی خالی نشست پر الیکشن کے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں, اور صوبائی الیکشن کمشنر پریزائڈنگ افسر کے فرائض انجام دے گئے. ساتھ ہی ساتھ پنجاب اسمبلی کے ایوان کو پولنگ اسٹیشن کا درجہ دیا گیا ہے, اور صبح 9 بجے سے شروع ہونے والی پولنگ کا عمل شام 4 بجے تک جاری رہے گا. سینٹ کی ایک نشست کے لیے پنجاب اسمبلی کے 378 ارکان ووٹ ڈالیں گے, جس میں تحریک انصاف اور مسلم لیگ کاف کے اتحاد کو 185 ارکان کی حمایت حاصل ہے, جبکہ مسلم لیگ نون کے امیدوار کو 162 ارکان کی حمایت, 162 میں سے 158 ارکان کی ووٹ سے ملنے کا امکان ہے. اور ساتھ ہی ساتھ یاد رہے کہ سینٹ کی جو نشست ہے چودھری غلام سرور کے گورنر بننے کے بعد خالی ہوئی تھی جی, تو یہ وہ نمبر گیمز ہیں, یعنی کہ مسلم لیگ نون کی اگر بات کریں تو 159 کا ان کا نمبر ہے جو ان کو ملنے جا رہا ہے, جو کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے, جبکہ تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کے اتحاد کی اگر بات کریں تو 185 کا ان کا نمبر ہے جو کہ ووٹس کا بتایا جا رہا ہے. بالکل جی, 185 کا فگر ہے, اگر یہ آج پورا کر لیتے ہیں تو آسانی سے جو ہے وہ سینیٹر جو ہے منتخب ہو سکتے ہیں, اور 185 کے مقابلے میں 159 کا فگر ہے جو اپوزیشن کے پاس ہے, تو دیکھنا ہے کہ یہ نمبر جو ہے وہ کس طرح پورا ہوتا ہے. اور جیسا بھی آپ نے بتایا چودھری سرور صاحب جو اس وقت گورنر پنجاب ہیں, ان کی نشست کے اوپر یہ سینٹ کا جو ہے انتخاب ہو رہا ہے, تو آج دیکھتے ہیں کہ کامیابی جو کس کے حصے میں آتی ہے, اور ایک دفعہ پھر کیا پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ یہ مارکا سر کرنے میں کامیاب ہوتی ہے نہیں, اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کریں گے. جی بالکل, اگر کل کی بات جو ہے وہ کسی حد تک درست ہے تو آج بھی میرے خیال سے کچھ اس سے بھی اندازہ ہو جائے گا, انڈیکیٹر دیکھنے کہ کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, رزلٹ آئے گا تو پتہ چل جائے گا کہ کیا ہے کیا نہیں. خود ہی جیسے آپ نے سٹارٹ میں کہا تھا کہ پینڈورا باکس جو ہے وہ کھول دیا گیا ہے, تو یقیناً یہ بہت ساری چیزیں جو انڈیکیٹ کریں گے, اور پھر بہت سارے سوالات بھی اس کے اوپر کھڑے ہو گئے. جیسے ابھی بات ہو رہی تھی کہ یہ ایک محض سیاسی کارکن کا بیان نہیں ہے, اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں یہ جاننا ضروری ہے, اور پارٹی کے سربراہ کو اس کے خلاف جو ہے وہ خود میدان میں آنا ہوگا اور اس کی وضاحت دی جانی ضروری ہے, کیونکہ پاکستان میں ہر رہنے والا شخص یہ اس کا حق ہے کہ اس کو پتہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے, سارے معاملات کیا ہیں, اور یہ سیاسی جو جوڑ توڑ ہے یہ کس طرح ہو رہا ہے, اور اس طرح کے اگر دعوے کیے جائیں گے, اس طرح کے اگر الزامات سیریس لگائے جائیں گے تو یقین اس کے خلاف کارروائی جو ہے وہ ضروری ہے. آپ کو ابھی اپڈیٹ کریں, آپ کو بتائیں کہ احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر کمرہ عدالت میں غیر رسمی گفتگو کے دوران غیر رسمی گفتگو ہوئی ہے سابق وزیر اعظم یا محمد نواز شریف کی اور صحافیوں کی, جو کہ ہوتی آئی ہے پہلے بھی بہت ساری پیشیوں پہ. اس کے دوران نواز شریف سے صحافی نے سوال کیا کہ رانا مشہود کے بیان پر آپ کیا کہیں گے, جس پر انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف اس پر نوٹس لے چکے ہیں. سابق وزیر اعظم نے شیر کی صورت میں رد عمل دیتے ہوئے کہا ہے کہ غالب ہمیں نہ چھیڑ کے پھر جوش اشک سے بیٹھے ہیں, ہم تہیہ طوفان کیے ہوئے ہیں. تو یہ جی شیر کی صورت میں وزیر اعظم صاحب جو کہ سابق وزیر اعظم ہیں انہوں نے جواب دیا ہے. بڑے لائٹر موڈ میں جی گفتگو ہوئی ہے, غیر رسمی گفتگو ہوئی ہے صحافیوں کے درمیان اور سابق وزیر اعظم یا محمد نواز شریف کے درمیان, اور ان سے پوچھا گیا ایک صحافی کی جانب سے سوال کہ جی شہباز شریف صاحب کا انہوں نے کہا کہ انہوں نے رانا مشہود کے خلاف ایکشن لے لیا ہے, نوٹس لے لیا ہے اس بات کا, اور انہوں نے شیر کی صورت میں انہوں نے کہا کہ جی غالب ہمیں نہ چھیڑ کے پھر جوش اشک سے بیٹھے ہیں, ہم تہیہ طوفان کیے ہوئے. تو یہ جی شعر انہوں نے پڑھا اور اس پر جو ہے انہوں نے جواب دیا, شعر جو انہوں نے داغ دیا ہے یہ, اور اس طرح ماضی میں بھی ہوتا رہا ہے. بہرحال چل, نواز صاحب نے یہ بھی کہا ہے صحافیوں سے کہ میرا ذہن کسی اور کیفیت میں ہے اور آپ مجھ سے سیاسی سوال پوچھ رہے ہیں. صحابی نے سوال کیا رانا مشہود کا بیان پارٹی پالیسی تھی یا کچھ اور, جس پر انہوں نے کہا آپ اس بارے میں بہتر جانتے ہیں. بالکل یہ مناسب بات ہے, اور بالکل انہوں نے صحیح کہا کہ ان کا جو اسٹیٹ آف مائنڈ ہے اس وقت وہ جو ہے وہ تھوڑا سا مختلف ہوگا, یقیناً سیاسی نوعیت کی بات جو ہے وہ نہیں کر سکتے ہوں گے, اور یقیناً ایک بڑی تکلیف اور دکھ کے ساتھ وہ اس وقت گزر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں کا سامنا بھی کر رہا ہے, تو اس طرح کی بات کرنا وہ یقیناً یہ سوال پوچھا جانا بھی ضروری ہے, کیونکہ پارٹی کے قائد جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے وہ میاں نواز شریف ہی ہیں,
और उनसे ये सवाल किया जाना ज़रूरी भी है और उनका बिल्कुल ठीक कहना है कि जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो इसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे और ये सवाल उनसे किया जाना चाहिए। इसलिए बार बार ये सवाल दोहरा रहे हैं कि इस तरह के बयान देने से क्या चीज़ साबित होती है और क्यों इस वक्त ये बड़ा आम वक्त है इसके ऊपर इस तरह के बयान देना क्या जाहिर करता है, इसकी वजाहत जरूर दी जानी चाहिए। बिल्कुल आपने सही कहा। दूसरी जानब चूंकि एक्साब अदालत में अजीज़ स्टील मिल रेफरेंस केस की समाप्त इस वक्त जारी थी और उस पर जो है ये पेशी हुई है जिस पर जो है वहां पर गैर रस्मी गुफ्तगु हुई है और उस वक्त उन्होंने ये बात की है। तो ये सिलसिला जी जारी है इस वक्त खबरों का, जिस तरह से हमारे पास अपडेट्स आ रही है हम आपको बता रहे हैं। दूसरी जानब जी शाही दरबार में एक्सपेंशन की बात थोड़ी सी उस पर भी कर लेते हैं गुफ्तगू। शाही दरबार को बढ़ाने की बात कर ली गई है जी और मजीद जो है उसमें जो है वो चार से पांच बताया जा रहा है कि इस वक्त जो कैबिनेट में मिनिस्टर्स हैं वफाकी मिनिस्टर्स वो जो है उनको इंडक्ट किया जाएगा, जिसमें अगर बात करें जी जरताज गुल की वो भी होंगी और इसके अलावा अमीन गंडापुर का नाम सामने आ रहा है। बहुत सारे नाम ऐसे हैं जो कि सामने आ रहे हैं और उनके हवाले से आपको बताया भी कि वो कौन कौन से लोग होंगे जिसके लिए कहा ये जा रहा है जी कि जी उनके हवाले से जो है वो उनको मिनिस्ट्रीज मिलने वाली हैं। साथ ही साथ मिनिस्ट्रीज तो मिलेंगी मिलेंगी। दूसरी जानब आपको ये बताएं कि चूंकि एक्सपेंशन के मामले पे इमरान खान साहब बहुत क्रिटिसाइज करते आए थे, उन्होंने कहा था 16 से 20 बस हमारे पास टोटल मिनिस्टर्स होंगे, ऑलरेडी 28 का फिगर है जो कि हो चुका है, जिसमें जी मिनिस्टर्स भी हैं, जिसमें आपके वजीर मुमलिकत भी हैं, उसके अलावा मुशीर भी हैं, मुशीर बड़ा मावन खसूसी भी हैं। तो मतलब ये सारी सिचुएशन है और एक एक की क्या क्या तनख्वाह है ये भी आप बहुत अच्छा एक गुजारिश जरा सुन लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ जो सियासी रहनुमा होते हैं वो इस तरह के दावे और तकरीरें तो बड़ी जोर शोर से करते हैं कि जनाब कैबिनेट को महदूद रखा जाएगा, ये रखा जाएगा, लोगों को कम इंडा किया जाएगा। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जिस तरह मौजूदा दौर में हम देख रहे हैं कि जिस तरह से साइंस तेजी से तरक्की कर रही है, हालात तब्दील हो रहे हैं बड़ी तेजी से, यानी माजी में अगर माहौलियात की अगर मिनिस्ट्री की जरूरत नहीं थी समझने के लिए कह रहा हूँ, तो आज उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। उसके लिए आपको एक डेडिकेटेड मिनिस्ट्री असाइन करनी पड़ेगी। इसी तरह यूथ अफेयर्स की अगर बात कर लें तो पाकिस्तान की आबादी का एक बड़ा हिस्सा, कुछ लोग कहते हैं 60%, मैं तो खैर इस चीज़ को नहीं मानता, लेकिन फिर भी आबादी का बड़ा हिस्सा जो है वो नौजवानों के ऊपर मुश्तमिल है। वो इसलिए भी उसकी वजाहत ज़रूर यहाँ पर समझता हूँ कि जब आबादी का तखमीना ही ठीक नहीं लगाया गया तो फिर नौजवानों का इसमें से रेशो निकाल लेना ये बड़ी गैर मुनासिब सी बात है। अच्छा जी, अब थोड़ा आगे बढ़िए। इसके अलावा माजी में कभी आईटी की मिनिस्ट्री नहीं हुआ करती थी, लेकिन ये एक बहुत बड़ी अपफील्ड बन चुकी है, इसके लिए भी एक डेडिकेटेड मिनिस्ट्री ज़रूरी है। इसके अलावा और भी बहुत सारी वजारतें हैं जो कि बहुत ज़रूरी हैं और उसके ऊपर लोगों को होना चाहिए, लेकिन ये बात समझने से हम अभी तक कासिर हैं कि क्यों इस तरह के दावे किए गए थे कि मिनिस्ट्रीज़ को कम रखा जाएगा। मिनिस्ट्रीज़ को कम रखने से के लिए ज़रूरी है कि आप ये जो वज़ीर मुमलिकत और फिर ये जो मुशीरों की एक फ़ौज रख रहे हैं इसको अपने इर्द-गिर्द से हटा दीजिए। वज़ीर आप ज़रूर असाइन करें, लेकिन उसके साथ साथ ये जो वज़ीर मुमलिकत है ये खैर समझ में नहीं आता कि ये तो सिर्फ नवाजने वाली बात जो है बज़ाहिर लगती है। तो कैबिनेट में एक्सपेंशन कीजिए, जितनी ज़रूरत है उतने वज़ीर ज़रूर रखिए, लेकिन ये जो 7 वज़ीर मुमलिकत आप एक हर सीट के साथ लगा देते हैं और फिर उसके ऊपर एडवाइज़र्स की फौज जो है तैयार हो रही है, इससे जो है आप अपने आप को जो है वो थोड़ा सा महदूद रखिए और इसको थोड़ा सा कर्टेल कीजिए। जी आपने जिस तरह से कहा कि वजीर मुमलिकत तो चले वो भी फिर भी समझ में आता है, मुशीर बराए मावन खसूसी और ये और वो, ये फिर वो कहते ना वो तपेदार और ये और वो और उसका असिस्टेंट और सेक्रेटरी और पीएस और पीआरओ पीए ये वो उसका फ्रंट मैन पता नहीं वो ये जो पता नहीं कौन कौन सी डेजिग्नेशन है जो कि जिनका जिक्र नहीं है, जिनकी कोई वर्ड नहीं है, जिनका कोई नामो निशान नहीं है। आप पूरी दुनिया में चले जाएं वो आपको डेजिग्नेशन या पाकिस्तानी निकाल के आपको दे देंगे अपनी कैबिनेट में, क्या कहेंगे आपकी अकल दंग रह जाएगी कि अच्छा ये भी हो सकता है, अच्छा ये भी हो सकता है, अच्छा ये भी पोस्ट है, मतलब ये तो पोस्ट कभी समझ में नहीं आई। तो वो इस तरह की पोस्ट जो है ना वो आपके सामने बना दी जाती है। बिल्कुल जी, तो ये सारी सिचुएशन आपने बिल्कुल सही कहा कि जिस तरह की है और इस तरह की उसमें होती है। अच्छा दूसरी जानिब जी बात करें, जिस तरह से हमने आपको बताया कि इस वक्त बिजली के हवाले से जी कहा जा रहा है हुकूमत की कीमतों में इजाफे का फैसला मौखर कर दिया, बिजली की बात करें तो बिजली के ऊपर भी कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है और कल भी बहुत लोड शेडिंग का सिलसिला जारी रहा है। बिल्कुल आपने सही कहा कि ये बहुत बड़ा एक और एक संगीन मसला रहा है और मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से कराची शहर की अगर बात कर ली जाए तो मौसम जो है वो अक्सर मुख्तलिफ है और गर्मी की शिद्दत में इस वक्त भी इजाफा ही हो रहा है और मौसम बहुत ज़्यादा खुश्क भी है, गर्म भी है और इसके साथ साथ लोड शेडिंग का सिलसिला जो है वो एक रात कबल से जारी है, यानी कल और उससे पहले रात से जो है ये सिलसिला जारी है। कराची के ज़्यादातर इलाके जो हैं वो तकरीबन 70% के करीब इलाका जो है वो कराची के मुख्तलिफ वो लोड शेडिंग में जो है वो डूबे रहे
اور بڑی دیر گزر جانے کے بعد 24 گھنٹے گزر جانے کے بعد بھی صورتحال میں بہت سارے علاقوں سے خبر آئی کہ بہتری آ گئی اور کہیں سے بھی صورتحال زیادہ مختلف نہیں ہے، لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اور بہت سارے علاقے جو کہ جن کو استثناء حاصل تھی لوڈ شیڈنگ سے وہاں پر بھی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کی گئی اور بڑی طویل لوڈ شیڈنگ یہ کل کے روز جو ہے وہ رہی ہے۔ ابھی بھی آج صبح سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ بہت سارے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اور اس کی وجہ جو بتائی گئی وہ یہ کہ ٹیکنیکل فالٹ کی وجہ سے، اور وہ ایک ایسا عذر بتایا گیا کہ شاید صبح کے وقت چلیں اچھا آپ بھی تھوڑا سا وہ ہو جائیں گے کہ تاروں میں جو وہ نمی آ جانے کی وجہ سے جو ہے وہ گرڈ اسٹیشن جو ان کے ٹرپ کر گئے ہیں، جس کی وجہ سے جو یہ بدترین لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کل ہوئی ہے۔ تو یہ جواز پیش کیا گیا ہے کے الیکٹرک کی جانب سے، اور ویسے تو کے الیکٹرک سے رابطہ کرنے کے باوجود لوگوں کا رابطہ نہیں ہو سکا اور اس ٹرپ کر جانے کے جو آدھی رات کو جو ٹرپ ہوا سسٹم، اس کی کوئی خاطر خواہ وضاحت جو ہے وہ نہیں پیش کی گئی اور یہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ اور اس کے اوپر سوال کراچی کے شہری یہ کرتے ہیں کہ جب پورے پاکستان کے مقابلے میں سب سے مہنگی بجلی وہ استعمال کر رہے ہیں، سب سے زیادہ بجلی کے بل ادا کر رہے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ لوڈ شیڈنگ کیوں کی جا رہی ہے؟ اس کا جواب تاحال نہیں دیا جا سکا اور ماضی میں بھی کسی نے اس کا جواب نہیں لیا۔ ایک بڑی حیران کن بات ہے کہ وہ واحد ادارہ ہے جس کے خلاف نہ کوئی کارروائی ہوتی ہے، نیپرا ایک چھوٹا سا جرمانہ ان کے اوپر لگا دیتا ہے 50-60 لاکھ کا، بس اس سے زیادہ اور کارروائی ان کے خلاف نہیں ہوئی، اور کیوں اس کے اندر ابھی تک تبدیلیاں نہیں ہو رہی یہ ایک سب کے لیے ایک معمہ سا بنا ہوا ہے کہ کیوں اس کے خلاف جو ادارے کے خلاف کوئی خاطر خواہ ابھی تک کارروائی نہیں کی گئی، کوئی اتنے سیریس بریک ڈاؤن ماضی میں بھی رہے ہیں لیکن کوئی کارروائی نہیں۔ بالکل جی، مزید کی خبریں شامل کریں گے، مزید چیزوں پہ بھی گفتگو کریں گے، ایک شارٹ کمرشل بریک کی جانب بڑھتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ جی آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ کراچی۔ بریک پہ جانے سے پہلے بات ہوئی کچھ خبروں کے حوالے سے، کچھ عام خبریں آپ کے ساتھ شیئر کی، کچھ عام معاملات کے اوپر گفتگو ہوئی، اور پروگرام کے دوسرے حصے میں آج کیونکہ بدھ کا دن ہے اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ کے مسائل کے حوالے سے بات کریں۔ یہ سلسلہ ایک ہم نے شروع کر رکھا ہے جس کے اندر ہم مختلف بیماریوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اور پچھلے کئی پروگرامس میں بات ہوئی ہماری ڈائبٹیز کے حوالے سے، اور ساتھ ہی بلڈ پریشر کے جو ایشوز ہیں اس کو ہم نے ڈسکس کیا۔ اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہوتے ہیں ڈاکٹر سلمان زمان جو کہ اسپیشلسٹ ہیں ڈائبٹیز کے حوالے سے، ان کی بڑی گہری ریسرچ ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے امراض کے اوپر بڑی اچھی آپ کی ریسرچ ہے اور اس پہ بھی ہم بات کرتے ہیں۔ تو پچھلے پروگرام میں ہماری بات ہوئی تھی کچھ بلڈ پریشر کے حوالے سے، اور آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ آرتھرائٹس کے حوالے سے ہے، اور آرتھرائٹس کا جو مرض ہے بڑی تیزی سے ہماری سوسائٹی میں جو پھیلتا جا رہا ہے، اور اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں، کیا علامات ہوتی ہیں، یہ جو جوڑوں میں درد ہوتا ہے اس کی کیا وجوہات بنتی ہیں، اور بہت سارے ایسے ڈائبٹیز کے جو مریض ہیں ان کے ساتھ بھی یہ پرابلم شروع ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر کی پرابلم شروع ہو جاتی ہے۔ تو ہم ایک ایک کر کے ان تمام چیزوں کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ پچھلے پروگرام میں بات ہوئی کچھ بلڈ پریشر کے حوالے سے، اور اس سے ریلیٹڈ اب ایک اور بڑا امپورٹنٹ مرض ہے، وہ آرتھرائٹس ہے، اس کے اوپر آج ہم نے بڑی تفصیل سے گفتگو کرنی ہے۔ تو آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہیں گے ڈاکٹر سلمان زمان، اور پہلے تو یہ چاہیں گے تھوڑا سا آرتھرائٹس کو ایکسپلین کر دیا جائے، جو دیکھنے والے ہیں ان کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ جو ہر جوڑوں کا درد ہوتا ہے کیا یہ آرتھرائٹس ہی ہوتا ہے یا اس کو ہم سیگریگیٹ کر سکتے ہیں۔ جی، ایک تو ناظرین کو سلام میرا، اور مجھے میری درخواست ہے کہ جو جی میری ماں بہنیں سن رہی ہیں، جی بڑے سن رہے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جی، سیکنڈلی جو آپ کا ٹاپک ہے آرتھرائٹس، یہ ایک بڑا وسیع ٹاپک ہے، جی جس کو اگر ہم کور کرنا چاہیں تو ہمیں 3-4 شو لگ جائیں گے، بالکل ٹھیک، مگر آبویسلی بات ہے کہ ہم بیسک پہ ہی رہنا چاہیں گے، کیونکہ تاکہ ہمارا مین ویژن بھی K21 کا بھی مین ویژن یہی ہے کہ جی بیسک مطلب اویئرنیس ہونا چاہیے لوگوں کو۔ تو آرتھرائٹس بیسکلی سوجن جو جوڑوں کے بیچ میں کہتے ہیں، انفلمیشن بٹوین جوائنٹس، اور سوجن کا بڑھ جانا۔ وجوہات اس کی ابھی تک کلیئر نہیں ہے، وجہ بہت ساری چیزوں کی کلیئر نہیں ہے اس میں، مگر کچھ کی ہیں مگر میجورٹی کی نہیں ہیں، اور اس کی اقسام بہت ساری ہیں جو مینلی ہمارے پاکستان میں زیادہ تر پائی جاتی ہیں ورلڈ وائڈ، تو وہ آسٹیو آرتھرائٹس اور روماٹائڈ آرتھرائٹس ہیں۔ جی، یہ 30-40-50 اوپر والوں کو ہوتا ہے، اور اس میں زیادہ تر آسٹیو میں تو ہم گھٹنوں کو ہی لیں گے، دونوں نی جوائنٹس اس کے بیچ میں، جوڑوں کے بیچ میں سوجن آ جانا جس کی وجہ سے توڑ پھوڑ کی وجہ سے درد بڑھ جاتا ہے۔ ایک ہماری بون ہوتی ہے، ایک کارٹلیج بون، وہ دو جوائنٹس کے بیچ میں ختم ہو جاتی ہے یا ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے فرکشن جب دو جوائنٹ موو کرتے ہیں
तो उसमें रगड़ पैदा होती है, इसकी वजह से दर्द होता है। ठीक। अच्छा, अब ओवरऑल जो आपने बात की, ऑब्वियस सी बात है, एक नी जॉइंट भी है, तो हर जहाँ जहाँ जॉइंट है, छोटी उंगली के जॉइंट्स हो गए, सर्वाइकल एक पूरी जॉइंट है, फिर स्पाइनल कॉर्ड है पूरी रीढ़ की हड्डी, जिसमें लोअर का बहुत शिकायत होती है निचले हिस्से में लोगों को दर्द का, तो ये सारे अर्थराइटिस में आते हैं बिल्कुल। और इसकी एग्जाम बहुत सारी, जिसमें से मेनली जो है जो ज़्यादातर पाई जाती हैं ऑस्टियोआर्थराइटिस है और रूमेटाइड आर्थराइटिस है। ठीक है। अच्छा, अब थोड़ी सी बात हो जाए, क्योंकि हमारे यहाँ लोगों को एक और बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि जो 40 प्लस लोग हैं उनके जो जॉइंट्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा बोझ आ जाता है। अब यहाँ पर यह है कि नीज के अंदर जो है ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है, एक तो वन ऑफ द रीज़न समझ में आता है कि ओबेसिटी जो है एक बड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि आपकी अपर बॉडी अगर 80-83 kgs की होगी तो लोअर बॉडी के लिए उसको कंटेन करना मुश्किल होता है, जिसकी वजह से हम ऑटोमेटिकली हमारे जो जॉइंट्स होते हैं, बॉल जॉइंट्स होते हैं, उन पर ज़्यादा हमें जोर पड़ता है। तो इसके अलावा और क्या इसकी वजूहत हैं जो समझ में आती है? मैं चाहूंगा पहले इसको थोड़ा सा एलैबोरेट कर लें, फिर आगे चलते हैं। देखिए, तो नी जॉइंट्स को ना वेट बेयरिंग जॉइंट्स अंग्रेजी में कहा जाता है, जिसकी आप बात कर रहे हैं, और ओबेसिटी इज वन ऑफ द मेन फैक्टर जो लीड करती है इसको, मोटापा। मोटापा जाहिर बात है आपका वेट तो ज्यादा उठाए घुटने रहे, तो सबसे मेन प्रॉब्लम ही ऐसे पेशेंट्स को होता है कि यार वेट कैसे कम करें, हमसे तो चला ही नहीं जाता, हम कैसे एक्सरसाइज करें, कैसे वॉक करें, थोड़ा चलते में दर्द होता है। देखिए, उसका डाइट प्लान है, बहुत सिंपल है। उस डाइट प्लान में यह है कि आप जो है अपना 3 times जो बड़ा खाना है, नाश्ता, दोपहर, रात का खाना, कुछ महीनों के लिए, एक महीने के लिए पहले करके देखें उसको, फिर अगर आपको फायदा हो रहा है 2-3 महीने पहले जाए। मेरे लिहाज से आपको 3 times का खाना ब्राउन डबल रोटी से खाना चाहिए, 3 slices ऊपर नहीं लेना चाहिए, साथ में एक मल्टीविटामिन को अच्छी अपने डॉक्टर से एडवाइस लेके ये स्टार्ट करें, साथ में लो फैट मिल्क स्टार्ट करें, पानी का इंटेक बढ़ा दें, 2.5-3 liters सोने सुबह उठने से रात सोने तक आप पिएं, तो ये फिर जाके आपका वेट लॉस होगा। और दूसरी बात ये है कि फिर आपने जो तेल है, तेल किसी भी किस्म का हो, चाहे आप किसी में किसी भी किस्म का आ जाए, तो उसमें 1000 calories होती हैं, और उस ऐसी कम से कम तेल में खाना बनाएं, जितना मिनिमम स्प्रे करें उससे खाना बनाएं, और उसमें चिकन प्रोटीन का अच्छा, मगर उसमें मसला ये है ना कि इसमें आप ज़्यादातर गोश्त का इस्तेमाल कम से कम करेंगे, वेजिटेबल्स, फ्रूट, इन चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, क्योंकि मैंने जैसा अर्ज़ किया ये अब अर्थराइटिस बहुत किस्मों के, जिसमें ऑर्नोमेटाइड बताया मैंने, ऑस्टियोआर्थराइटिस बताया, अब इसकी पूरी क्लास है। इसके अलावा एक गाउट एक चीज़ होती है जो कहते हैं कि जी हमारे अपने बिग टो में एकदम रात में सो रहे होंगे, एकदम से आपके बिग टो में दर्द होगा, और वो बड़ा चुभन वाला दर्द होगा, ऐसा कि चुभे तो किसी ने सुई चुभा दी आपको जी, तो वो गाउट में आ जाता है, उसमें आपका ज़्यादातर यूरिक एसिड बढ़ा हुआ होता है, तो इसके बहुत सारे एग्जाम है। तो अर्थराइटिस मैंने जैसे अर्ज़ किया एक बहुत लंबा टॉपिक है, मगर आप अपनी डाइट में फ्रूट्स वेजिटेबल इन चीज़ों का इस्तेमाल रखें। ऑब्वियस सी बात है, आप मीट को ख़त्म नहीं कर सकते, कोशिश करें रेड मीट का इस्तेमाल कम करें, मछली और इस पर ज़्यादातर रहें, चिकन वगैरह पर ये डाइट, और जिस तरह मैंने बताया कि 3 times ब्राउन डबल रोटी से खाना खाएं, और रोटी, चावल और मीठा जी किसी भी किस्म का बंद करें, कम से कम 1 महीना देखें, फायदा हो रहा है तो उसको 3 महीने पहले देखें। ठीक है। अच्छा, फिर इसमें पोस्चर्स भी बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ लोगों को चलने का और फिर जो उनकी लर्निंग है वो सही नहीं होती, इसकी वजह से भी बड़ी प्रॉब्लम होती है, तो कुछ ये ऐसे भी इश्यूज हैं, मैं चाहूँगा इसको भी थोड़ा सा देखें। बात यह है कि ज़्यादातर जो हमारे यहाँ फीमेल्स में शिकायत होती है, ज़्यादातर मैंने कॉमनली देखा मेरे पास पेशेंट्स आती हैं, तो वो यही होती है, अब 50 साल हो गए यार, हम सलमान सुबह उठते हैं तो बेटा वो हाथ ना बिल्कुल अकड़े हुए होते हैं, उंगलियाँ मूव नहीं, मतलब मूव नहीं कर पाते, तो होता क्या है कि जो आपके जॉइंट्स हैं ना उंगलियों के छोटे, इनमें भी जहरी बात है वो डेवलप हो जाती है इन्फ्लेम, जिसकी वजह से आप उंगलियाँ मूव नहीं कर, स्टिफनेस आ जाती है। तो मेरी एडवाइस यही होती है, चाहे घुटने में हो चाहे छोटी उंगलियों में हो, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मूवमेंट करें, कोशिश करें मूवमेंट करें, अगर आपने मूव नहीं किया तो वो चीज़ बढ़ती चली जाएगी। ऐसे लोग क्या होते हैं, अपना आपको बेड बाउंड कर लेते हैं या घर में रहना शुरू कर देते हैं, नहीं, कोशिश करें ज़्यादा मूव करें। इसमें 2-3 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, एक तो ऐसे पेशेंट साइकिलिंग, स्विमिंग, वॉकिंग, ये 3 है, मैंने 3 रिपीट कर रहा हूँ, साइकिलिंग, स्विमिंग और वॉकिंग, ये 3 चीज़ें अपनी एक्सरसाइज में ऐड करें, और कोशिश करें अब जो इस लीड लेवल पे पहुँच चुके हैं उनके लिए बहुत सारी चीज़ें मजीद हैं, वो मैं अभी बताऊँगा, मगर जो इस हेड लीडिंग कर रहे हैं, जो यंगस्टर्स हैं, मगर यंग एज में अबव 40-45-50, दे कैन डू इट इफ़ दे वॉन्ट टू, मगर इट्स अ हार्ड टास्क, बट नथिंग इज़ इम्पॉसिबल।
चलिए ठीक है जी। अच्छा एक चीज और भी डॉक्टर साहब जो कि बड़ी इम्पोर्टेंट है कि जब लोग ये कहते हैं कि आर्थराइटिस की जो बीमारी है, जैसे हमने पहले भी बात की थी डायबिटीज की हो गई या फिर आपके दीगर जो भी हमने हाइपरटेंशन की हम बात कर रहे थे, बीपी की बात कर रहे थे, कि उसके कुछ फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से ये बीमारी हो जाती है, इसी तरह आर्थराइटिस के लिए क्या ऐसी डाइट है या क्या ऐसा प्लान है या क्या ऐसी रूटीन है जिसको फॉलो करना जरूरी है ताकि आर्थराइटिस से बचा जाए और उसकी तरफ ना जाया जाए। देखिए मैं जैसे हर डायबिटीज़ जब भी डिस्कस करता हूँ कहता हूँ डायबिटीज़ हर बीमारी की जड़ है। कॉमन प्रॉब्लम रिलेटिंग टू अर्थराइटिस वो होती हैं डिजीजेस, जो रिदा का सवाल है एंड इट्स वेरी गुड क्वेश्चन। जिसको डायबिटीज़ है और अगर कंट्रोल में नहीं है तो वो जोड़ों को पकड़ना शुरू करेगी आहिस्ता आहिस्ता, उसमें घुटने हो सकते हैं, लोअर बैक हो सकती है, छोटी उंगली के जोड़ हो सकते हैं, तो दैट इज डिजीज रिलेटिंग अर्थराइटिस। अच्छा शैल वी टेक अ लाइव कॉलर, एक लाइव कॉलर हमारे साथ है फ्रॉम लाहौर। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहां से बात करिए? जी अस्सलाम वालेकुम सर, मैं सोफिया बात कर रही हूं लाहौर से। जी सोफिया फरमाइए, क्या कहेंगी? सर पहले तो आपसे तारीफ करूंगी, तो बहुत अच्छा टॉपिक आपने डिस्कस कर रहे हैं, बहुत अच्छा है। और सर ये मैं डॉक्टर सलमान से बात करना चाहूँगी। जी जी वो सुन रहे हैं आपको, आप जी अस्सलाम वालेकुम बोलिए। जी वालेकुम सलाम। मेरी एज 40 है और मेरा वेट बहुत ज्यादा नहीं है, ना ही हाइट, मतलब नॉर्मल है, ठीक है। और ऐसा है कि मेरे घुटनों में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम रहता है, और मतलब स्पेशली जब मैं वॉशरूम में जाती हूँ, मतलब उस समय मेरा ज्यादा प्रॉब्लम होता है, या कपड़े मैं नीचे बैठ के धोती हूँ तो ज्यादा मुझसे उठा नहीं जाता, ठीक है। और मैं जब सुबह के टाइम उठती हूँ तो मेरे रिस्ट में, मेरे जितने भी जॉइंट्स हैं वहाँ काफी ज्यादा पेन रहती है, थोड़ी देर तक मुझे बेड रेस्ट करना होता है, जब नॉर्मल हो मूव करती हूँ तो उठती हूँ। तो मेरी डाइट में कुछ ऐसा नहीं है कि मैं मतलब बहुत ज्यादा कुछ ऐसी चीजें ले रही हूँ जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम हो रहा है। एक्सरसाइज भी कर रही हूँ, शाम के टाइम वॉक भी कर रही हूँ, लेकिन फिर भी मैं नोट कर रही हूँ कि ये चीज मेरे नहीं हो रही, शोल्डर्स में भी प्रॉब्लम है। अच्छा ये मुझे बताइए, आपके दोनों रिस्ट में पेन होता है या एक रिस्ट में होता है, दोनों घुटनों में पेन होता है या एक घुटने में पेन होता है? दोनों घुटनों में सर पेन होता है। जब मैंने आपको बताया जब मैं कपड़े नीचे बैठ के धोती हूँ, जब मैं उठती हूँ तो बहुत ज्यादा मुझसे उठा नहीं जाता। ठीक है मैडम, आपको अभी जवाब देते हैं, थैंक यू। बात यह है कि ये देखिए मैंने कहा ना एग्जाम बहुत सारी हैं इसकी अर्थराइटिस की, अगर हम उसमें चले गए तो मैंने कहा प्रोग्राम शॉर्ट हो जाएगा हमारे, मगर बेसिकली अगर दोनों में हो रहा है सेम जॉइंट्स, दोनों उंगलियों, मतलब इस वाले हाथ की उंगलियों में भी हो रहा है फॉर एग्जांपल, इस वाले हाथ की उंगलियों में भी हो रहा है या घुटनों में, दोनों में हो रहा है, अगर सेम इक्वली हो रहा है दोनों जॉइंट्स में, दैट कम इन अ स्टेज ऑफ रूमेटॉइड अर्थराइटिस। रूमेटॉइड अर्थराइटिस जो है यंगस्टर से टू लीड करता है टू द ओल्ड मिडिल से लेके, तो शी इज अ पेशेंट ऑफ अच्छा रूमेटॉइड। और दूसरी बात है इसकी मजीद एग्जाम है, SLE है और बहुत सारी, वो हम अब डिटेल में नहीं जा सकते। देखें इन सब का ट्रीटमेंट बेसिकली तकरीबन सेम होता है। अब मैं ट्रीटमेंट तो इनको यहाँ नहीं बता सकता, हाँ इतना गाइड कर सकता हूँ अगर वो सुन रही हैं तो लिख लें जो मैं बोलने जा रहा हूँ, फिर शी शुड कंसर्न टू हर डॉक्टर। मुझे नहीं पता कि किस टाइप की मेडिकेशन वो ले रही हैं या नहीं ले रही, और इतना लंबा सवाल करना नहीं चाह रहा था। नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग, रिपीट कर रहा हूँ, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स, ये होती हैं डिफरेंट मार्केट ब्रांड नेम से आती हैं। एक तो अगर इतना सीवियरिटी है इनको तो एक तो वो स्टार्ट करें, उसका डोज अपने डॉक्टर से डिस्कस करें, सुबह शाम लेना होगा। बेसिक बता देता हूँ, इनिशियली अगर माइल्ड है तो 400 मिलीग्राम सुबह शाम से स्टार्ट करें, मगर कंटिन्यूसली ना लें, एक 8-10-15 दिन लें, गो टू हर डॉक्टर, शी शुड गो टू हर डॉक्टर, उसे मजीद आगे का प्लान उससे डिसाइड करें। मेरे ख्याल में स्टेरॉइड्स के बारे में ट्रीटमेंट का इतना नहीं होगा। मैं यहाँ पे एक बात कंप्लीट कर दूं, नॉन स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी लंबे अरसे के लिए भी दी जाती है, मगर फिर वो डॉक्टर डिसाइड करेगा। तो मैंने इनको एक शॉर्ट पैटर्न बता दिया है, वो वहाँ जाए मार्केट में किसी भी अच्छे नाम से लें, और अभी फिलहाल 10-15 दिन लें। डाइट में ऐसी चीज़ इस्तेमाल करें जिसमें हल्दी आती है, हल्दी का आपने सुना होगा जी, दूध पिया जाता है, बिल्कुल इन चीज़ों में बड़ा इफेक्टिव है, जिंजर गार्लिक ये सारी चीज़ें बड़ी इफेक्टिव हैं, ये अपनी डाइट में ऐड करें। और जैसे मैंने डाइट प्लान बताया था उसको इस्तेमाल करें जिसमें वेजिटेबल्स और फ्रूट्स आते हैं, और फिश का इस्तेमाल करें, और फिश में वैसे भी ओमेगा फैटी एसिड होते हैं, क्योंकि जो भी अर्थराइटिस है ये लीड करेगा आगे जाके आपको हार्ट डिजीज में, ये मैं आपको ऐड कर दूँ, क्योंकि अर्थराइटिस ड्यू टू डिजीज़ हो
या सिर्फ इंडिविजुअल अर्थराइटिस हो या आपको लीड, दोनों चीज़ें आपको लीड करती हैं डिफरेंट डिजीज में, तो इसको बड़ा कॉन्शियसली इनको हैंडल करना चाहिए. आप कुछ चीज़ें ये अपने डॉक्टर से जाके कंसर्न करें, जिसमें बेसिक मैंने बता दिया, हल्दी वगैरह का इस्तेमाल, ग्रीन टी जी. ग्रीन टी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो टी बैग्स में आती है डिफरेंट, वो भी आप इस्तेमाल कर सकें, कोई पकाएं पानी में एक मग में और सुबह शाम इस्तेमाल करें, उसमें कोई चीज़ और ऐड ना करें. तो क्या ग्रीन टी क्या करती है, जितने आपके जॉइंट्स हैं उसमें सूजन कम करती है, इन्फ्लेमेशन कम करती है, जिसकी वजह से दर्द में कमी आती है. बिल्कुल ठीक है. अच्छा, मेरे वाले सवाल का आप कंटिन्यू कर रहे थे, उसको भी जवाब दें. अच्छा हाँ, वो सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है. तो मैं बता रहा था कि इसमें डिजीज रिलेटिंग भी होता है, अर्थराइटिस रिलेटिंग डिजीज भी होती हैं. तो अब फॉर एग्जाम्पल, ज़्यादातर हमारे जो माशरे में दो ही कॉमन है, एक डायबिटीज़ और हर तीसरे घर में आपको ब्लड प्रेशर मिले, जिसको लोग कुछ समझते ही नहीं दोनों चीज़ों को. और अगर बेचारे समझते हैं तो उनके डॉक्टर्स को भी चाहिए कि उनको अवेयरनेस दे, गवर्नमेंट को चाहिए इसमें रोल प्ले करे, इश्तहारात चलाए, और जैसे चेस में बड़ा काम किया गवर्नमेंट ने. खैर, डायबिटीज़ वाले हर पेशेंट को ये मसला होता है कि मेरे जोड़ों में दर्द है, मेरे जोड़ों में, चाहे घुटने हो, चाहे छोटी उंगलियाँ हो, चाहे सर्वाइकल हो, लोअर बैक हो. भाई, उसमें आपको अपनी डिजीज को कंट्रोल करना है, अर्थराइटिस के पीछे मत दौड़ें. पूरी दुनिया फिर क्या करती है, वो दर्द की दवा लेना शुरू कर देती है. अच्छा, ये कहना कि जी मैं 60 के हो गया हूँ, मैं 70 का हो गया, नहीं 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 नहीं, आप फिर भी क्योर हो सकते हैं. आप फिर भी लोगों के यकीन करें, ऐसे पेशेंट्स मेरे पास आए जिनके ऑर्थोपेडिक सर्जन ने कहा जी घुटने चेंज होंगे, मगर वो क्या था, डायबिटिक पेशेंट थे. जो वजह है ना, उस पर कोई काम नहीं कर रहा है, घुटने चेंज करने पर काम कर रहा है. ठीक है, उनको लगता होगा ठीक है होना चाहिए, मगर यकीन करें जब आप डायबिटीज भी कंट्रोल कर लेते हैं, और अगर इस एज में भी कंट्रोल रहना शुरू हो जाए, तो आपका दर्द इस पे पहुंच जाता है कि आप अगर 3 दवाइयां ले रहे हैं तो 1 पे लेंगे और आहिस्ता आहिस्ता वो 1 दवा भी खत्म हो जाएगी. और फिर ये देसी टोटके जो मैं बता रहा था, इस टाइप की चीजें हम ऐड करते हैं, मगर शर्त यह है कि वो जो डिजीज है, दैट इज डायबिटीज, जिसने उसको अर्थराइटिस लेकर गई है, वो कंट्रोल रहेगी, तो ये आपके जितने जोड़ों के दर्द हैं खत्म हो जाएंगे. ऐसे मेरे हजारों में पेशेंट हैं. अच्छा, एक चीज को और तस्करा कीजिएगा, क्योंकि कोई काम नहीं करता, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, तो सब दर्द के पीछे लग जाते हैं. वो पेशेंट जी डायबिटीज के अलग ले रहा होता, फिर भी कंट्रोल नहीं हो रहा था, चाहे इंसुलिन पे हो चाहे दवाओं पे, और दर्द की 3-3 दवाएं ले रहा होता है. ठीक है. अच्छा, ये ऑस्टियोस्पोरोसिस के अंदर तो कैल्शियम डेफिशिएंसी एक बड़ा रीजन है जिसकी वजह से ये लीड करती है, क्या इसके अंदर भी आर्थराइटिस में भी कैल्शियम डेफिशिएंसी लीड करती है, प्रॉब्लम करती है? देखें, एक तो हमारे मुल्क में एक चीज बड़ी कॉमन है डॉक्टर्स में, कि मैं यहाँ डॉक्टर्स की जी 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 डॉक्टर्स से बड़े सीनियर हैं और बड़े काबिल डॉक्टर्स हैं, मैं तो कुछ भी नहीं कहूँगा आगे. बात यह है कि हर डॉक्टर विटामिन डी का बड़ा शौकीन है. यस. आप कुछ भी जाएंगे ना, कुछ ना हो, कोई लड़की जाएगी, कोई लड़कियों, अच्छा लड़कियों को भी शौक है हमारी, हमारे माशरे के, भाई वो लड़कियां औरतें हैं, भाई डॉक्टर साहब कुछ हो ना रहा हमारे, बस कमजोर खुद ही बता रही होती है लड़के, आंटियां और हमारी माए बहने हैं कि जी हमारी विटामिन डी कम हो गया. भाई तुम्हें किसने बोल दिया? अच्छा, वो जब डॉक्टर सुनता है ना, वो कहता है चलो भाई लिखो विटामिन डी. मैं ठीक है, देखें दवाइयाँ, मैं तो किसी को विटामिन डॉक्टर जरूर देता है हर उसमें, ये दोनों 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 बहुत ज्यादा ही है ना, दोनों चीजें बहुत सिमिलर हो गई. तो क्योंकि हमारा ज्यादा सनलाइट में जाना कम हो गया है, हम लोग अब घरों में हमारी माए बहने रहने की या ऑफिस में जो काम कर रही है, तो वो सनलाइट से एक्सपोजर कम है. आप देखे ना, गोरे क्यों जाते हैं बीचेस पे और क्यों सन के एक्सपोजर लेते हैं, वजह होगी ना उसके पीछे, तो वो क्या ले रहे होते हैं, नेचुरल विटामिन. बात यह है कि दूध का इस्तेमाल करें, डाइट अपनी अच्छी करें. आप लोग से कोई कढ़ाइयों के चक्कर में लगे हुए हैं, ठीक है ना, और वो जो फ्रोजन फूड आ गया है, ठीक है, इनके चक्करों में आप लगे हुए हैं. शॉर्टकट नहीं, हेल्दी फूड है. मैं तो ये जिस चीज़ पे एक्सपायरी डेट लिखी हुई है, चाहे वो डब्बे की या पैकेट की, तो उसमें कुछ ना कुछ एडेड है ना केमिकल. अगर आप एक दूध आ रहा है एक महीने की एक्सपायरी पर, अगर आप अपने नॉर्मल दूध को 3 दिन छोड़ दो, वैसे खराब हो जाता. तो भाई आप इन चीज़ों को छोड़ें, नेचुरल डाइट पर आएँ, एक्सरसाइज पर आएँ, और जब एक्सरसाइज करते हैं निहार एक्सरसाइज करें या शाम की एक्सरसाइज करें खाली पेट, तो बड़ी इफेक्टिव होती है वो. ठीक है, यहाँ तो कई चीज़ें ये लोग कर नहीं रहे, और फिर वो चाहते हैं कि जी वो सब कुछ हो जाए, डॉक्टर दवाई. मेरे नहीं ख्याल है कि दवाई पे इतना जाना चाहिए, और मैं तो किसी को प्रिस्क्राइब ही नहीं करता. अच्छा, एक प्रसेप्शन ये भी है हमारे यहाँ कि अक्सर लोगों को हमने देखा है कि बोन्स में अगर उनके कोई प्रॉब्लम होता है, तो आपको पता है हमारे यहाँ फौरन से डॉक्टर जो है, क्योंकि पाकिस्तान में आपको पता है हर शख्स डॉक्टर है, फौरन डायग्नोज कर देता है कि आपके अंदर कैल्शियम डिफिशियंसी है. वो होता ये कि कैल्शियम सप्लीमेंट जो है वो लेना शुरू कर देते हैं, जिसके बाद जो उसका एक्सेसिव यूज है वो किडनी के लिए बड़ा खतरनाक होता है, वो क्रिस्टल्स बन के आपकी किडनी के ऊपर. मैं एक बात ऐड करता चलूं, एक हम जैसे यंगस्टर्स हैं जो के, और मैं आप रिदा यंगस्टर्स में आते हैं अभी भी. बात यह है कि
हर मेल को, मेल की बात कर रहा हूँ, हर औरत को, मेल को हर एक महीना लेना चाहिए मल्टीविटामिन, कोई भी अपने डॉक्टर से प्रेस्क्राइब कराए, जिसमें ओवरऑल उसमें कॉम्बिनेशन हो जाए, विटामिन्स का भी होना चाहिए, मिनरल्स का भी होना चाहिए। एक महीना लेने के बाद, नाश्ते के बाद एक जो आपको सूट कर रही है, एक महीना लें, फिर एक आप दो महीने का गैप दें, फिर तीसरे महीने फिर एक महीने लें। ये नॉर्मली, क्योंकि हमें लग रहा होता है कि हम डाइट प्रॉपर ले रहे हैं, मगर हम नहीं ले रहे होते, तो वो क्या होता है, कमियां आ जाती हैं, जिसकी वजह से फिर हम ये चीज़ें डेवलप करना शुरू कर देते हैं। जैसे फीमेल्स में हड्डियों में दर्द हो रहा है जी, यंग लड़कियां आ रही होती हैं मेरे पास, उनके मसले मसाइल ये होते हैं कि दर्द हो रही है, भाई खाओ पियो ना, खाती पीती होनी तो वो खाओगे नहीं तो फिर बात सही। अच्छा, जितना आप कहेंगे जी मुझे भूख नहीं लगती, तो आप जिस चीज़ पे ज़्यादा से ज़्यादा जाएंगे वो चीज़ और बढ़ेगी, ठीक है ना। अगर आप खाएंगे कम तो कमी रहेगी, आपका मैदा एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, आप खाना शुरू करेंगे तो आपका मैदा एक्सेप्ट, आदत डालेंगे तो बढ़ेगी ना। एक्जेक्टली ऐसा ही है। तो ये मल्टीविटामिन लेना चाहिए किसी अच्छी कंपनी के एज पर प्रिस्क्राइब बाय अ डॉक्टर, और एक महीना लेके हर नाश्ते के बाद एक दिन, उसको फिर आप दो महीने के लिए छोड़ें, फिर हर तीसरे महीने। तो दिस गोज फॉर मेल्स एंड फॉर वुमेन्स। बिल्कुल ठीक है। तो ये सबसे ज्यादा जरूरी है कि डाइट अपनी प्रॉपर रखें और खाने से ना घबराएं। जी सलमान, सबसे बुनियादी वजह क्या बनती है आर्थराइटिस की, जैसे डायबिटीज के लिए क्या जाता है, या हम बीपी के लिए कहते हैं, या हार्ट के लिए कहते हैं कि जो एक्सेसिव ऑयल आपका, जो कोलेस्ट्रॉल जो बढ़ जाता है उसमें, तो इसलिए सबसे बुनियादी फैक्टर या क्या चीज ऐसी है जो आर्थराइटिस की तरफ? देखिए मैं आपको बताऊँ, जितनी कॉमन बीमारियां हैं, जिसमें डायबिटीज है, जिसमें हाइपरटेंशन है, जिसमें आर्थराइटिस, और मुख्तलिफ इंशाल्लाह ताला अगर आपने मौका दिया के 21 में हम इस पे और बात करेंगे डिफरेंट टॉपिक्स पे। बात यह है कि इन सब का मेन वजूहात जो है ना, वो दो तीन चीजें हैं। नंबर वन, लाइफस्टाइल, राइट, सोने उठने उठने बैठने खाने पीने का टाइमिंग एब्रप्ट है हमारे बहुत। नंबर दूसरा, किसी भी किस्म के एडिक्शन लाइक स्मोकिंग, अल्कोहल बहुत ज़्यादा है। अच्छा, आर्थराइटिस में अगर आप, जो लोग सुन रहे हैं और अल्कोहल यूज़ करते हैं, वैसे तो हमारे मज़हब में हराम है, नहीं करना चाहिए, मगर फिर भी जो लोग यूज़ करते हैं उनको चाहिए कम से कम करें, वरना फिर वो इसमें ऐसी चीज़ें होती हैं जो आर्थराइटिस में गाउट को और इन चीज़ों को बढ़ा देती हैं, ठीक है, तो ये कम करें। दूसरी बात है रेड मीट, सॉरी टू कट यू भैया, तो ये जो जिस तरह से अभी हम देख रहे हैं बहुत तेजी से लोगों में आर्थराइटिस, क्योंकि आर्थराइटिस मैं खुद भी देखी हूँ, बहुत सारे करीब में लोग होते हैं उनको फ्रीक्वेंटली लोगों को ये शिकायत है आर्थराइटिस की अब हो रही है, और बहुत केसेस आ रहे हैं साहब, तो ये दो चीजें बड़ी मेन फैक्टर, उसमें स्मोकिंग क्योंकि बहुत आम हो गई है, और दूसरा ये अल्कोहल का आपने कहा था, उसका भी हालांकि आपने जिस तरह से कहा बिल्कुल हमारे मजहब में हराम है, लेकिन बावजूद इसके नहीं सुन रहे, नहीं समझ रहे, तो देखें किस तरफ। अच्छा फिर इन सारी, अच्छा फिर कैलोरीज आपकी डाइट में बहुत ज्यादा होती है, हमें खाने का शौक ही वो ये है कि जी बीफ खाएं हम, ये खाएं वो खाएं, तो ये जितना रेड मीट है हम लोग इस्तेमाल ज्यादा करते हैं, भाई अपनी उम्र भी तो देखो, और दूसरी बात ये अगर खा रहे हो तो उसको जाके बर्न भी तो करो ना, आप खा तो रहे हैं कैलोरीज, आप कोल्ड ड्रिंक भी पी रहे हैं, आप जी खाना भी खा रहे हैं, उसके बाद बर्न कर नहीं रहे हैं, फिर आप अपनी सीट पर काम कर रहे हैं, औरतें उनको लगता है हमने झाड़ू पोछा घर का कर लिया, एक्सरसाइज हो गई, दैट इज बिल्कुल एक्सरसाइज में वो आ सकता है, मगर आपको जाके प्रॉपर एक्सरसाइज करना चाहिए, जिसमें मैंने तीन बताई हैं जो जो अबव 40 वालों के लिए, वन इज वॉकिंग मतलब तेज तेज, दूसरी साइकिलिंग, तीसरी स्विमिंग। अच्छा स्विमिंग प्रॉपर आना चाहिए ताकि फिर वो बर्न तो करें ना, कोई धंधा ऐसा है पानी में कूद गया और हाथ पाँव मार रहे हैं ना, दैट इज रॉन्ग। अच्छा और यंगस्टर्स के लिए प्रॉपर जिम करें या प्रॉपर कोई स्पोर्ट्स करें, जिसमें क्रिकेट है, फुटबॉल है, और गवर्नमेंट को चाहिए प्लीज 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 पार्क्स और इनको बनाए और उनकी सिक्योरिटी बेहतर करें, ताकि लोग अपने घरों से निकलें और वहां जाके निहार मुंह या शाम में इन चीजों में अपना ट्रैक्स बनाएं, ताकि हेल्दी लाइफस्टाइल भी गुजार चुके हैं। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा अब इसके अलावा एक गुजारिश है कि अगर आप आर्थराइटिस के हवाले से अगर कुछ जानना चाहते हैं, अगर आपके दिमाग में सवालात हैं, तो आप प्रोग्राम के अंदर लाइव कॉल कर सकते हैं, स्क्रीन के ऊपर नंबर्स हमारे दिए गए हैं, उसके साथ साथ डॉक्टर सलमान का जो क्लिनिक है उसका नंबर भी अवेलेबल है। अच्छा एक लाइव कॉलर है, उनको शामिल करते हैं, उसके बाद ये हमारी जो गुफ्तगु है ये जारी रहेगी। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन और कहाँ से बात कर रहे हैं? जी रुखसाना फरमाइए, क्या कहेंगी? रुखसाना नहीं, साइमा। साइमा, साइमा बताइए क्या कहेंगी? मेरा प्रॉब्लम ये है कि मेरा लास्ट ईयर अप्रैल में किडनी फेलियर हुआ था मुझे, ठीक है। अच्छा साइमा, गुजारिश आपसे ये कि एक दफा फिर आप दोहराइएगा, क्योंकि आपकी आवाज हमें साफ जो है वो सुनाई नहीं दे रही, आप एक दफा फिर दोहराइए आपके साथ क्या मसला है, फरमाइए। मेरा प्रॉब्लम ये कि मुझे रूमेटॉइड आर्थराइटिस हुआ था, आरएमओ मेरा वो डायग्नोज हुआ था, और उसके बाद मेरा यानी मतलब ऑटोइम्यून डिजीज मुझे डायग्नोज हुआ, उसमें मुझे डॉक्टर ये रूमेटॉइड की ट्रीटमेंट करते रहे आगा खान हॉस्पिटल से, हुआ ये कि उसके बाद मेरा किडनी फेलियर मुझे हुआ, और मेरे राइट हैंड लंग्स जो है वो भी मेरा मतलब के डैमेज हो चुका है,
ठीक है जी. और आजकल मुझे प्रॉब्लम ये है कि मेरे सर में शदीद दर्द रहता है, बीपी मेरा हाई रहता है और रिमोटा की मैं एल्टीट्यूड 200 और डेल्टा क्वालिटी पे हूँ. मुझे डॉक्टर साहब से पूछना है कि मुझे क्या करना चाहिए जो मैं क्योर कर सकूँ. मैं अपने विल पावर पे तो अपने आप को बहुत स्ट्रॉन्ग रखे हुए और मैं चल रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. अस्सलाम वालेकुम सायमा, मुझे ये बताइए कि आपने, जहाँ तक मैंने सुन पाया कि आपने कहा कि मुझे अर्थराइटिस हुआ, मैंने इलाज कराया खान में, फिर मुझे किडनी फेलियर भी हुआ. जी, वो अच्छा, मुझे दे रहे थे जी. नहीं, नहीं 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 नहीं, एक सेकेंड. दूसरी बात है, किडनी फेलियर के लिए क्या हुआ, आप डायलिसिस पर थी या दवाइयों से बेहतर हो गई थी? मैं डायलिसिस पे गई. डायलिसिस पे गई, तो अभी आप डायलिसिस पर हैं या नहीं हैं? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह अब नहीं हूं मैं. ठीक है, कितना अर्सा हो चुका है? मुझे तकरीबन 2.5 साल हो गए. अच्छा, इन सब चीजों के लिए जो आपने कहा, जो अब आपका प्रॉब्लम है वो ब्लड प्रेशर है जो की हाई रहता है, बकौल आपके अभी भी हाई रहता है. क्या रीडिंग आती है, रीडिंग बता देंगी जल्दी से कि ऊपर की नीचे की सिस्टोलिक डायस्टोलिक क्या आती है जिसको आप हाई कह रही हैं? ऊपर मेरा 189 नीचे का जाता है और नीचे का 100 तक 110. ठीक है, अब आपका प्रॉब्लम इस वक्त ब्लड प्रेशर है. इस वक्त आपका प्रॉब्लम जो है वो ब्लड प्रेशर का मर्ज है. हाँ, बहुत हाई हो जाता है, दर्द रहने लगे. ठीक है, आप दवाइयाँ ले रही है इसके लिए? जी, मैं दवाई ले रही थी, डॉक्टर ने ड्यूटी की चेंज की थी, उसका नाम तो मुझे याद है. ले रही थी, ले रही हूँ या ले रही थी? ले रही हूँ, इसी ले रही हूँ, सुशीलन की. ठीक है, और एसीक्यू 200 और डेल्टा क्वालिटी. इससे कंट्रोल नहीं हो रहा? हाँ, बीपी मेरा समटाइम हाई हो जाता है. ठीक है, जितना पानी पी रही उतना पेशाब आ रहा है आजकल? ठीक है, थैंक यू, अभी आपको जवाब दे दूँ. ठीक है, बहुत शुक्रिया सायमा, थैंक यू सो वेरी मच, आपने प्रोग्राम में कॉल की. देखिए, बात ये है कि दीज आर वेरी टिपिकल केसेस, वो यहाँ पे बैठ के नहीं डिसाइड हो सकती. Either she should consent to her some doctor or to come, she has to come to me. और फिर कुछ टेस्ट कराना पड़ेंगे. वी हैव टू गो फॉर अ किडनी चेकअप, के जैसे ये कह रही हैं कि जी डायलिसिस से मार हो सकता है वो प्री इनिशियल फेज हो. ऐसा होता है कि लोग इनिशियल कुछ डायलिसिस पे जाते हैं, उसके बाद रिकवर हो जाते हैं. अच्छा. मगर ऑब्वियस सी बात है, इसी हाइपरटेंशन पेशेंट और इनका प्रॉब्लम नहीं रिजॉल्व हो रहा, तो वी हैव टू गो फॉर अ वर्कअप और उसके बाद हो जाएगा. ऐसा कोई नहीं है, हो जाएगा. अच्छा सायमा, आपसे गुजारिश है कि अगर आप प्रोग्राम देख रही हैं तो ये नंबर्स स्क्रीन के ऊपर दिए गए हैं, इसमें अलवासे मेडिकल का आपको नंबर जो है वो दिया गया है, इसको आप जरूर नोट कर लें. और आप कराची में रहती हैं इसलिए आपके लिए आसान है, क्योंकि गुलशन में ये जो है वो डॉक्टर साहब की जो वो क्लिनिक और अब तो हॉस्पिटल है वो मौजूद है, तो आप जो है वहाँ पर जो है वो जाके जरूर रब्ता करें, अपनी रिपोर्ट्स के हमला जरूर आएँ, क्योंकि थोड़े से टिपिकल केसेस होते हैं, क्योंकि टीवी पर बैठ के इसको ज़ाहिर आपको नहीं बताया जा सकता. इसमें और बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी आपसे जानना ज़रूरी हैं, उसके बाद फिर आपका डायग्नोसिस होगा और फिर ट्रीटमेंट की तरफ जाएंगे. तो पहले से जो ट्रीटमेंट चल रही है वो भी आप जरूर बताएं डॉक्टर से, अपने कंसल्टेंट से जरूर मशवरा करें, डॉक्टर से मशवरा करें, और अगर आपके लिए कन्वीनियंट हो तो आप जरूर आके डॉक्टर से. और फिर जो आप जब तक अपनी जो दवाइयां ले रही हैं ब्लड प्रेशर की और ये रोके नहीं, वो लेती रहें. ठीक है, फिर उसको देखा. लेकिन बेहतर यही है कि आप जाके डॉक्टर साहब से जो है मुलाकात कर लें और ज्यादा बेहतर हो जाएगा. थैंक यू सो वेरी मच डॉक्टर सलमान ज़मान, आपका अच्छा कीमती वक्त दिया और हमारी बड़ी जरूरी और अहम गुफ्तगू रही आज के हवाले से. वेल, आपके सवालात जो है वो लेते रहेंगे. सोशल मीडिया पर हमारा पेज है गुड मॉर्निंग कराची के नाम से, आप उस पर भी सवालात भेज सकते हैं, अपने टॉपिक भी भेज सकते हैं, जिस चीज पर आप चाहते हैं कि हम गुफ्तगू करें वो भी आप अपनी सजेशंस भी वहां हमें दे सकते हैं और अपना फीडबैक भी दे सकते हैं कि प्रोग्राम कैसा लगा कैसा नहीं लगा. कल भी जो है वो बात होती रहेगी और इसी तरह से प्रोग्राम जो है 5 दिन हमारा चलता रहता है. जी, जाते जाते आज के वार्डरोब की बात कर लेते हैं. आज का वार्डरोब स्पॉन्सर किया है शीरीन अजीज ने, थैंक यू सो वेरी मच शीरीन अजीज फॉर सेंडिंग अस दिस. इसी के साथ प्रोग्राम का खत्म, कल इंशाल्लाह नए मेहमानों के साथ नए मौजूदात के साथ दोबारा आपके सामने हाजिर खिदमत होंगे. मोहम्मद यासर और गुड मॉर्निंग कराची की पूरी टीम को दीजिए इजाजत. पाकिस्तान जिंदाबाद.